बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुँचे। अजीज़ान मन, आपको पता है कि मेरी वालदा को जो है आज सुबह पाकिस्तान वक्त पे फजर के वक्त अगवा कर लिया गया है। सूरत हाल जूं जूं मेरे पास पहुँच रही है मैं आपको बता रहा हूँ। अब सुनने में ये मुझे बताया जा रहा है कि 4 से 5 काले रंग के वीगो डाले थे, उनमें काली वर्दियां पहनी हुई थी कुछ लोगों ने, कुछ ने वर्दियां नहीं पहनी हुई थी। और वो उतरे हैं और मेरी वालदा को उठा के मेरे चचा को अलग अलग गाड़ियों में बिठाया। मेरी वालदा को, मेरे चचा को, कर्नल इफ्तिखार आजम को जो हार्ट पेशेंट है, मेरी वालदा जो है वो डायबिटिक हैं, हाइपरटेंसिव हैं, दवाइयाँ उन्होंने नहीं खाई थी, नाश्ता किसी ने नहीं किया था। एयरपोर्ट मेरे चचा और उनका बेटा छोड़ने जा रहे थे मेरी वालदा को, क्योंकि मेरी वालदा को गुज़िश्ता 16 मई तारीख के ऊपर जो है उनके ऊपर इसी तरह वीगो डालों में जो है नामालूम दरिंदे जो हैं उन्होंने गन्ने पर क्लाशन कोफियाँ उठाई हुई थी और अपने बटों से, गाड़ी के बटों से उन्होंने बंदूक के बटों से उन्होंने शीशे तोड़े गाड़ी के। मेरी वालदा और मेरी बहन गाड़ी चला रही थी, उनके बालों से पकड़ के उनको घसीटा। और मेरी वालदा ने बहन को कहा गाड़ी भगाओ, तो उसने गाड़ी भगा दी, अपनी गाड़ी का नुकसान करते हुए, साइड से टक्कर मारते हुए। लेकिन उन लोगों ने पीछा किया और गाड़ी को टक्करें मारते रहे। लेकिन साथ ही हमारा कंपाउंड है चकलाला स्कीम 3 में ये वाकया हुआ। जो लोग पिंडी से वाकिफ हैं, मेन चकलाला मोस्ट सिक्योर एरिया जो है उसके अंदर ये वाकया हुआ है। और उसके बाद जनाब अस्करी 10 जो है वो सिक्योरिटी मिलिट्री कंपाउंड है। पुलिस वाले इनकारी थे उस दिन भी दरखास्त या कोई कार्रवाई करने से, और पुलिस आज भी इनकारी है किसी किस्म की कोई कार्रवाई करने से। मैं तस्वीरें पहले भी दिखा चुका हूँ, इस ट्रांसमिशन के दरमियान मैं दोबारा भी दिखाने जा रहा हूँ। जिन लोगों ने ये काम किया है उनका मुझे बड़े अच्छे तरीके से, ये जो नामालूम है हमें वो सब मालूम है, ठीक है, हमें पता है कि वो कौन है। आज आपने मेरी माँ के ऊपर भी पहले भी हाथ डाला था, मैं बर्दाश्त कर रहा था कि शायद आप लोग बाज आ जाएं, लेकिन आप लोग बाज नहीं आए। आपने माँओं और बहनों के ऊपर जो हाथ डालना शुरू किया है, ये उसका सबूत आज आपके सामने आ गया। चचा मेरे कर्नल इफ्तिखार आजम जो है वो ऑक्सीजन सिलेंडर का इस्तेमाल करते हैं अपने दिल के आर्जे की वजह से, और वो ऑक्सीजन सिलेंडर अपना साथ नहीं लेके गए, ना दवाइयाँ साथ लेके गए हैं। उनकी बहू ने उनको कहा भी सबने कि जी नाश्ता वगैरह कर जाओ, लेकिन उन्होंने कहा मैं बस एयरपोर्ट छोड़ के आ जाऊँ, तो मैं फिर वापसी के ऊपर जो है वो आके कर लेता हूँ। हमने पहले चेक ये कर लिया था कि ईसीएल पे उनका नाम नहीं था, नो फ्लाई लिस्ट के ऊपर उनका नाम नहीं था, इसलिए ये मसला नहीं था कि हमारा ख्याल था कि वो पहुंच जाएंगी, पाकिस्तान से बाहर निकल जाएंगी, क्योंकि उनको भी ऊपर जिस तरह के हमले किए जा रहे थे तो ज़रूरी था। मेरी वालदा ने मुझे वसीयत की बड़ी शिद्दत के साथ कई दफ़ा कि मुसलसल कि तुमने इनके हाथ नहीं आना। तो मैं अपनी माँ की बात तो मानूंगा, मैं हाथ तो इनके नहीं आऊंगा, लेकिन मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के कहता हूँ कि इन लोगों को भी मैं नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि इन्होंने सदा बादशाही तो सिर्फ सोने रब की है, और इन्होंने सदा हाजिर सर्विस तो रहना नहीं है जो ये काम कर रहे हैं। और अगर इनको पता है तो मुझे भी पता है बहुत कुछ इनके बारे में। तो इंशाल्लाह वो वक्त भी आएगा, लेकिन मैं इस वक्त चाहता हूं कि ये मैं आपको लिंक शेयर कर रहा हूँ, स्ट्रीम यार्ड का लिंक है। आप अगर इस लाइव ट्रांसमिशन में आके अपने ख्यालात का इजहार करना चाहते हैं, जो इस वक्त ट्विटर, रंबल और ट्विच के ऊपर और जारी है, तो आप आ सकते हैं। टिकटॉक वालों को बहरहाल या ट्विच पे या रंबल पे या आना पड़ेगा, ट्विच, ट्विटर या रंबल पे आना पड़ेगा ये लिंक देखने के लिए। ये लिंक अगर आप अपने डालेंगे, इसको एंट्री करेंगे, तो आप इस ब्रॉडकास्ट को ज्वाइन कर सकते हैं। आप जो इस सिलसिले के अंदर बात करना चाहेंगे हैवियर से, कि क्योंकि आज मेरी माँ है ना, तो कल आपकी माँ की भी बारी आ जाएगी भाई। ये आप मत समझें कि आपकी माओ की माएँ बची रहेंगी और सिर्फ आज आदिल राजे की माँ है। माओ के ऊपर जब बात आ गई है तो कल भाई आप लोगों की बारी भी आ जानी है, ये मैं आपको बता दूं बड़े अच्छे तरीके से। क्योंकि ये जो फौजी अफसर मेरे भाई बैठे हुए हैं ना, इनकी बारी भी आ जानी है भाई। ऐसी बात नहीं है कि इनकी बारी नहीं आनी। मैं आपको सिर्फ जो है वो अपनी स्क्रीन शेयर करके दिखाता चलूं कि इस वक्त जो हालात हैं वो आपके सामने हैं, और इसके अंदर मुसलसल जो है वो कोशिश की जा रही है कि किसी तौर भी जो है मेरी आवाज को दबाया जा सके। और मैं जो आपको बात कर रहा हूं कि ये आप देखें कि ये गाड़ियां किस तरह तोड़ के तबाह बर्बाद 16 को तारीख को किया गया ये वाकया। और मेरी वालदा गई हैं, जब दरखास्त उन्होंने दी है तो दरखास्त उनकी सामने नजर आ रही है। पुलिस ने ना उस दिन को कार्रवाई की ना आज कोई कार्रवाई की, और ये गाड़ी की जो है ये हालत कर दी उन्होंने, ये आपके सामने है।
मेटल आपने अपने ज्वाइन किया लेकिन आपकी डिवाइस नॉट कनेक्टेड है, आपकी डिवाइस कनेक्टेड होगी तो फिर हम आप जो है सामने आपको दिखा सकेंगे। एक वक्त में मैं एक बंदे को लूंगा और प्लीज 2 मिनट से ज्यादा मैं वक्त नहीं दे सकता क्योंकि लाइन बहुत ज्यादा लंबी हो जाती है। और ये भी ध्यान में रखिएगा कि स्टूडियो में 10 से ज्यादा लोग आ नहीं सकते, इस बात का भी बराए मेहरबानी जो है वो ख्याल जरूर रखिएगा जी। 10 से ज्यादा लोग आ नहीं पाएंगे स्टूडियो के अंदर जी। तो मैं एक बंदे को एक बारी मौका दूंगा बात करने का आपका, और उसके बाद आप लोग जो है वो अपनी बात करके जो है वो प्लीज चले जाइएगा। आगे आप बेशक जो है वो अपना मैं यही कहूंगा आप लोगों को कि ना आप लोग अपना करें, शक्ल ना भी दिखाएं, और आप बात करना चाहते हैं तो बात करें। अल हिलाल यहाँ पे आए हैं जी। अल हिलाल, आप क्या बात करना चाहेंगे, अपना पैगाम देना चाहेंगे, बताइए। अल हिलाल ने अपने आप को डिस्कनेक्ट कर दिया है। लगता है कि मैं अपने वकीलों से कर रहा हूँ, लोगों से बात कर रहा हूँ, सारे के सारे डरे हुए हैं जनाब। वकला डरे हुए हैं, मेरे जो फैमिली में कजन्स हैं वो डरे हुए हैं कि जी पुलिस जारी बात है नहीं सुन रही, वो धमकियां दे रही है। इनका तरीका है बंदा उठाते हैं और बंदा उठा के जो है फौरी तौर के ऊपर ये वापस जो है बंदा जो है वो उठा के वापस ये क्या काम करते हैं कि अपना ही एक बंदा साथ बैठा देते हैं, वो मशवरे दे रहा होता है अब ये करो, अब ये करो, अब ये करो। तो ये आपका जो खेल है ये तो हमने खेला हुआ है, तो हमें तो आपके खेलों की पूरी समझ है। और आप कब तक इस सीट के ऊपर बैठोगे, ये तो बात तो ये है ना। ये कुर्सी जो है ये आनी जानी वाली चीज है। और आपका अगर ख्याल है कि आप दुनिया में किसी जगह के ऊपर जाके भी बच जाएंगे तो अल्लाह के अताब से आपको कौन बचाएगा, क्योंकि ये दुनिया मकाफात अमल है। जो आज आप मेरे साथ कर रहे हैं वो कल आप लोगों के साथ भी हो सकता है। यार मैं ठीक जी नहीं होना। जी, अली बताएं क्या बात करेंगे आप। अली आपकी आवाज आ रही है लाइव यहाँ पे तो करा लो सिटी इसलिए। स्कैन, लेकिन जी सिटी अली। स्कैन वाला मसला ਉਹਦੇ ਸਿਰ 'ਚ ਪੀੜ ਰਹਿੰਦੀ 24 ਘੰਟੇ। ਬਸ ਸੋਚਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਫਿਰ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕਰਾ ਲਓ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ। लो जी, अली भाई को जो है ना वो सीटी स्कैन का इशू आया हुआ है इसलिए उनको समझ नहीं आ रही, और लोग जो है वो बात ये कर रहे हैं। और यू कैन नॉट डू, हम इस वक्त आप लोगों की बातचीत भी सुन रहे हैं, मैं आपके कमेंट्स भी सुन रहा हूँ। अगर आप इस लाइव स्ट्रीम को ज्वाइन करना चाहते हैं और अपनी बात करना चाहते हैं वैसे भी, तो ये आपको लिंक यहाँ पे मिला हुआ है और आप इस लिंक के ऊपर बात कर सकते हैं। अली मैं आपको हिस्सा बनाता हूँ स्ट्रीम का, अगर आप बनना चाहते हैं, क्योंकि आपके अलावा भी लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं। अगर आपने बात करनी है तो मैं आपको अभी अली दोबारा मौका दे रहा हूँ, आप आके जो है वो बात कर लीजिए जो आपने बात करनी है। हमारे पास हैदर करबलाए बैठे हुए हैं जी। हैदर क्या कहना चाहेंगे आप। अस्सलामुअलैकुम सर। वालेकुम सलाम। सर बिग फैन, और आपके लिए बहुत सारी दुआ बहुत है कि शुक्र। परवरदिगार जो है वालदा के लिए, जाहिर सी बात है आप भाई बड़े हमारे, तो आपकी वालदा आपकी बहन यकीनन हमारी भी बहन है। खून तो बहुत जल रहा है, लेकिन बस कुछ मामलात इस तरीके से हैं, हमें तरबियत में नहीं मिला कि हम भी जाके वायलेंस और इस तरीके की चीज़ों को अपने हाथ में लें। दुआ है इसी तरीके से साजिद कदमी के साथ आपके पीछे शाना पे शाना खड़े, हक की आवाज़ जहाँ तक हो सकेगा वहाँ तक आपके साथ साथ चलेंगे जब तक सांसें हैं। बाकी इंशाल्लाह जुल्म एक हद तक रहता है और यही आखिरी सांसें ही मुझे महसूस होती हैं। यकीनन और भी हमारे साथ जो यहाँ मौजूद हैं वो भी यही समझ रहे होंगे सारी चीज़ों को कि बस इनकी आखिरी सांसें चल रही हैं, जैसे वो बुढ़ा शेर आखिरी सांसें नहीं लेता सिसकियों वाली, ये वो चल रही हैं कि बस किसी तरीके से एक आध जाते जाते मार दिए जाएं। तो इंशाल्लाह इनका भी जनाजा बहुत जल्द हो जाएगा। फिर इंशाल्लाह हम अपने जो हकीकी पाकिस्तान, जो हमारे कायद ने, हमारे इकबाल ने जो ख्वाब देखा था, इंशाल्लाह दुआ है कि वो जल्द हम अपनी उस मंजिल पे चलें। बाकी मैं कोशिश करता हूँ कि आपसे किसी तरह प्राइवेट राब्ता हो सके कुछ सर्विसेज अपने तौर से देने के हवाले से, तो मुझे ये बताएं किस तरीके से आपसे किया जाए। आप प्राइवेट राब्ता करना चाहते हैं तो मैंने ईमेल एड्रेस अपना शेयर कर देता हूँ, आप प्राइवेट राब्ता कर लें। मैं अभी आपको ईमेल एड्रेस नज़र आ रहा होगा, ये silentsoldiers313@gmail.com इस वक्त नीचे नज़र आ रहा है, इसके ऊपर आप मुझसे प्राइवेट बराह रास्त राब्ता कर सकते हैं। ठीक है सर, मैं इंशाल्लाह आपसे जो है ना ज़रूर राब्ता करता हूँ।
میں ویسے تو کچھ پروفیشنل اتنا کوئی خاص نہیں ہے، لیکن میں تھوڑا سا ڈیزائننگ کے حوالے سے اور تھوڑا سا ٹیکنیکل تھوڑی سی ہے میری ایکسپرٹیز. میں چاہ رہا ہوں کہ جہاں تک اپنی طرف سے میں آپ کے لیے خدمت کر سکوں، پاکستان کے لیے خدمت کر سکوں، انشاءاللہ آپ سے میں رابطہ کرتا ہوں. بہت شکریہ حیدر آپ کا. سے دعا. بہت بہت شکریہ حیدر آپ کا. تھینک یو. بہت بہت شکریہ. تھینک یو. بہت شکریہ. تھینک یو. جی سپرمین، اگر آپ کوئی بات کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے ہم ابھی سن سکتے ہیں. آپ اس وقت ان میوٹ ہے، اگر آپ نے بات کرنی ہے تو کیجیے. السلام علیکم راج صاحب. جی وعلیکم السلام. آواز آ رہی ہے؟ جی کلیئر آ رہی ہے آواز جی آپ کی. جی سر، بڑا دکھ ہوا ہے سنا ہے جو آپ کی والدہ کے بارے میں. ہماری بھی جی وہ ماں کی طرح ہیں، جی ان کو مائیں اپنے حفظ و سانجھی امان میں ہوتی ہے نا رکھیں. یار. صحیح مائیں تو بات ہے سانجھی بھائی، ہوتی ہیں یار. ہم نے تو بالکل بھائی. ہم نے تو جس فوج میں نوکری کی تھی اس میں تو ہمیں ساری عمر یہی بتایا گیا تھا، پڑھایا گیا تھا. اور ماؤں کے اوپر تو یار ضیاء الحق کے دور کے اندر بھی اس طرح کی حرکتیں نہیں کی گئی تھی یار. جی بھائی بالکل صحیح بات ہے. یہ بس یہ بغیرت ہوگی ہماری، تو ابھی کیا کریں، کیا بولے انہیں. بندہ خود کو شرم آتی ہے انہیں کچھ بولتے ہوئے بھی. ان کا جو کام ہے بارڈر پہ کھڑے ہو کے کرنا، کشمیر کو آزاد کروانا، ادھر ان کی مردانگی نکلتی نہیں ہے، اور ادھر اپنی ماؤں بہنوں کو پاکستان میں مردانگی دکھا رہے ہیں. بہت شکریہ سپرمین آپ کا. آپ نے اپنا پیغام دیا. وہ آپ اور اگر کوئی بات نہیں کرنا چاہیں گے تو بس پھر آپ اسٹوڈیو لیو کر دیجیے گا اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا. بہت شکریہ آپ کا. علی آپ واپس آپ کو لے آیا ہوں. آپ اپنے آپ کو ان میوٹ کر کے اگر بات کرنا چاہتے ہیں تو کیجیے. السلام علیکم عبداللہ، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی بس علی آپ کے سامنے ہی ہے سب کچھ. عادل بھائی یقین کریں، جب سے رجیم چینج ہوا ہے نا، مینٹلی اور فزیکلی بہت انسٹیبل ہوا. ایز اے انجینئر، کیونکہ میں نے انجینئرنگ اپنی ڈگری کمپلیٹ کیا، لٹرلی ڈپریشن اور انزائٹی نے مجھے ہیلتھ میری ٹوٹلی جو ہے میسڈ اپ کر دی. اس کے بعد جیسے جیسے آگے آگے سین ہوتے گئے تو ٹویٹر پہ بیسکلی میں نے زیادہ جو ہے ایکٹیو ہو گیا. میں پہلے میں ٹویٹر اتنا یوز نہیں کرتا تھا. تو ٹھیک. اس کے بعد چیزیں جیسے جیسے کلین اپ ہوتی گئی، کیونکہ آئی بلانگ ٹو آرمی بیک گراؤنڈ ایز ویل، اور میرے کزنز ہیں، میرے کچھ انکلز ہیں، وہ اسٹل جو ہے ابھی سروس کر رہے ہیں آرمی میں، جی ایچ کیو میں بھی. تو ٹھیک. چپ کروانے کی بہت کچھ کوشش کی گئی ہے. یقین کریں بہت چپ کروانے کی کوشش کی گئی ہے. ایون کہ ان کو بھی چپ کروا دیا گیا ہے. وہ نہیں بول سکتے اب. ٹوٹلی ان کو سائلنٹ کر دیا انہوں نے. اور ایون کہ جب یہ جی ایچ کیو پہ اٹیک ہوا ہے 2 دن پہلے کی مجھے جو انفارمیشن ملی تھی وہ یہ تھا کہ وہاں پہ کلین اپ ہو چکا ہوا تھا، اندر کوئی نہیں تھا. جو کہ پہ آپ کہہ. بالکل. اس کے بعد ایک جو میرا کزن ہے وہ اسٹل سرو کر رہا ہے، کیپٹن ہے. اس کو انہوں نے یہ سزا دی، کیونکہ وہ پرو پی ٹی آئی تھا، اس کو انہوں نے یہ سزا دی کہ اس کو پکڑ کے انہوں نے گوادر جو ہے شفٹ کر دیا. وہ آپ کو پتہ تھا، یہ تو آتے ہیں اپنی حرکتوں پہ تو گندی حرکتیں بہت کرتے ہیں. تو میں جی اپنے کچھ دوستوں سے بات کر رہا تھا. میں نے ان کو یہ کہا کہ دیکھو، ہمیں آرمی سے مسئلہ نہیں ہے، ہمیں ہمارے شہید جان سے زیادہ پیار ہے، ہمیں ہمارے جوان جان سے زیادہ پیار ہے. جو ہمارے جنرلز ہیں وہ گٹر بنے ہیں، جنہوں نے گندگی بکھیری ہوئی ہے اس دنیا میں، اس ملک میں. ہمارے لیے ہمیں پوری زندگی مینیپولیٹ کیا گیا، ہمیں یہ ہمارے دماغوں میں گھسایا گیا کہ پاک فوج ہی سب کچھ ہے، پاک فوج ہی سب کچھ ہے. جب پاک فوج ہی پاک نہیں ہے تو ہم اس کو کیسے سپورٹ کریں؟ اور اوبیسلی انڈیویجولس کو ہم پاک نہیں کہہ سکتے. ایز اے ڈپارٹمنٹ اس کو آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن انڈیویجولس کو نہیں کہہ سکتے. اور جو ماشاء اللہ سے حافظ صاحب ہیں ان کو تو بالکل بھی نہیں کہہ سکتے. باقی آپ کی امی کا جیسے آپ نے بتایا، صبح سے میں دیکھ رہا تھا. یقین کریں بہت دکھ ہوا ہے. میں سب کی سانجھی ہیں، بیٹیاں سب کی سانجھی ہیں. ان لوگوں کی غیرت اتر چکی ہے. باقی ان شاء اللہ تعالیٰ پنجابی بھی جاگے گا. ان کی تھوڑی سی یہ ٹھنڈے ہوئے ہیں، لیکن جس دن پنجابی بھی جاگیں گے نا، یہ دیکھیں گے کہ ان کو ہوا کیا. باقی اللہ پاک سب کو صحت تندرستی دے. اس ملک پہ اللہ پاک جو ہے ترس کھائے، ہم پہ ترس کھائے. اور یہ جو ایک فاشسٹ گورنمنٹ آئی ہے، اس کا تو ان شاء اللہ تعالیٰ حساب کتاب لگائے لیں گے. باقی کیپ اٹ اپ. میں نے آپ کو میل بھی کیے تھے، ہماری میل سے بات بھی ہوئی ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ جب آپ ٹیم وغیرہ کریں گے تو آئی ول جوائن یو ایز ویل. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ، بہت شکریہ علی. آپ اسٹوڈیو لیو کر جائیے گا تاکہ اور لوگوں کے لیے جگہ بنے. میرے پاس تمام سلاٹس اس وقت فل ہیں. بہت شکریہ آپ کا. میٹرکس 5 آپ ان میوٹ کر کے جو بات کرنا چاہتے ہیں پلیز کیجیے گا. میٹرکس 5. السلام جی علیکم عادل بھائی، تھینک یو سو وعلیکم مچ. السلام. تھینک یو. اور میں بس یہی کہنا چاہتا تھا کہ آپ کی والدہ بہت ہی مضبوط ہیں، عورت ہیں، اور ان کو گولف روڈ والوں کو اتنی سمجھ نہیں آ رہی
کہ عسکری 4 اور گولف روڈ میں صرف مری بروری ہی آتی ہے، اور باقی عادل بھائی مطلب all I want to say is we all love you، اور مطلب جتنا آپ کو دکھ ہوتا ہے اتنا ہمیں بھی ہوتا ہے، اور کاش ہم ایز اے کالونی والے کچھ آپ مطلب اگر سارے ہی جاگ جائیں تو مطلب ان بغیرتوں کو ایسی ہمت نہ پڑے کہ ایسی یہ حرکت کر سکیں۔ باقی انشاءاللہ آج نہیں تو کل انشاءاللہ عادل بی وی آر ود یو، اور مطلب آئی ڈونٹ ہیو ورڈز کہ یہ جو ہو رہا ہے، جتنے وہاں ریٹائرڈ رہتے ہیں آس پاس، مطلب ان کو مطلب کیا کہہ سکتے ہیں، اور وہی آپ والی بات ہے، آج آپ کے ساتھ ہو رہا ہے تو کل ہمارے ساتھ ہوگا۔ باقی انشاءاللہ all they want you to is bow down to all the فرونیت that they are trying to do۔ باقی عادل بھی خیال رکھیں، آپ ہمارے ہیرو ہیں، بہت آپ خیال رکھا کریں اپنا۔ تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ می، اور یا علی مدد، اللہ آپ کے ساتھ ہے، آپ جاری رکھیں اپنا سارا کام۔ تھینک یو۔ بہت شکریہ میٹرکس، آپ کا بہت شکریہ۔ اسٹوڈیو بات کر کے پلیز آپ لوگ اگر لیو کر جائیں تو میرے پاس بہت زیادہ لوگ اسٹوڈیو میں موجود ہیں، تو آپ لوگ اسٹوڈیو لیو کر کے ہمارے ساتھ بے شک موجود رہیں اس کے اندر۔ بہت بہت شکریہ۔ RNS فرام جرمنی، کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ السلام علیکم جی عادل بھائی، آپ کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے، آپ ہمارے ہیرو ہیں، اور ٹو بی ویری آنیسٹ ہم اتنے ایموشنل ہو جاتے ہیں، اور اس وقت میرے لیے بات کرنا بہت مشکل ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی والدہ کو جلدی سے فاشسٹ حکومت سے بچائے اور نکالے آرام سے وہاں سے۔ اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں، ہم جرمنی گورنمنٹ کو اور وہاں کی فورن منسٹری کو بھی لکھنے والے ہیں، کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ UK میں ہم بہت پروٹیسٹ میں حصہ لیتے ہیں، لیکن وہاں پر شاید ہمیں لگتا ہے کہ ہیون فیلڈ جا کے اور وہاں چیخ کے بھی بات کرو نا، تو وہاں ہمیں لگتا ہے کہ حکومت تو سپورٹ کر رہی ہے ان لوگوں کو، وہاں پناہ دی ہوئی ہے۔ تو ہم جرمنی میں گورنمنٹ کو ریچ آؤٹ کریں گے، فورن منسٹری کو، کہ وہ جو ہٹلر کر چکا ہے آج وہی ریپیٹ ہو رہا ہے۔ تو آپ کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں ہماری طرف سے، جو ہو سکا ہم وہ کر رہے ہیں اور کریں گے۔ بہت بہت شکریہ بہن، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ میں ریکویسٹ کروں گا کہ پاکستان ایمبیسی کے باہر اور 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے باہر جایا جائے تو اس سے بھی زیادہ افیکٹو ہوگا، کیونکہ وہاں پہ جو ہے وہ پبلک بہت بڑی موجود ہوتی ہے، اور میں درخواست کروں گا کہ آپ تمام پاکستانیوں کے لیے آواز اٹھائیں۔ اور میری ماں پہلے دن سے جو ہے وہ بہادری کے ساتھ لڑ رہی ہے، اور یہ جس قسم کی حرکت اس وقت کی گئی ہے، یہ میں تو اگر میں کھل کے کہتا ہوں کہ میں اللہ کرے میرے دشمنوں کے ساتھ بھی یہ نہ کیا جائے۔ کل میں سر حیدر مہدی کے ساتھ اسٹریم کر رہا تھا تو مجھے کچھ خبریں اس قسم کی آنی شروع ہوئی، مجھے پتا تھا کہ 16 کو کیا ہوا ہے، میں نے آپ لوگوں کو کھل کے نہیں بتایا، تو مجھے پتا تھا کہ ان کو جانا ہے، ان کے تمام لسٹوں میں نام کلیئر ہیں، لیکن مجھے پتا چلا تھا کہ یہ کچھ حرکت کرنے والے ہیں۔ تو میں اس وقت تو جذبات میں ضرور آ گیا تھا، لیکن میری ماں نے مجھے ہمیشہ کچھ باتیں بتائی تھی، انہوں نے یہ لازمی کہا ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ ایکسپیکٹڈ ہے، یہ انہوں نے کرنا ہے، یہ ڈرے ہوئے اور سہمے ہوئے اور بزدل لوگ ہیں اور کمینے لوگ ہیں، ان کے کوئی مورلز اور مورالٹی نام کی ان کے اندر کوئی چیز نہیں ہے، اور یہ انہوں نے آج ثابت کر دی ہے۔ اور یہ لوگ جی تو میں ایک چیز پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ظاہر ہے کہ یہ آپ لوگوں کو، آپ کو ایموشنلی بلیک میل کرنا اسی طرح سے چاہ رہے تھے، تو کیا آپ نے پہلے نہیں سوچا یا اپنی امی کو نہیں منایا کہ وہ باہر نکلنا ہے، تاکہ ایٹ لیسٹ آپ اس چیز میں نہ آئیں ایموشنل؟ کیونکہ آپ جو کام کر رہے ہیں وہ میرا نہیں خیال کہ اس پر کوئی بھی اور کر رہا ہے بیٹھ کے۔ پاکستان تو بالکل بلاک ہے، کوئی آواز وہاں سے نہیں آ رہی سوائے آپ کے۔ بہن، میں نے منت ترلا اپنی والدہ کا کیا، لیکن میری والدہ کہتی تھی کہ میری بہن وہاں پہ ہے، میری ایک ہی بہن وہاں پہ ہے، اور اس کی بچیاں اور اس کے بچے وہاں پہ ہیں، اور وہ بیائی ہوئی ہے جنرل عاصم منیر کے کورسمیٹ اور چڈی بڈی کے ساتھ، جس نے میری ماں اور میری بہن کو ذلیل کر کے رکھا ہوا ہے۔ بس آپ بالکل فکر نہ کریں، آپ جیسا میں کہتی ہوں پاکستان کو بیٹا مل گیا، اللہ تعالیٰ ہماری دعا ہے کہ ہمارے بچے بھی آپ کی طرح بن سکے، اللہ تعالیٰ آپ کی بہت مددگار ہو، اور ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ نے بالکل نہیں گھبرانا۔
बहुत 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 शुक्रिया शुक्रिया। बहन, मैं इसलिए यहाँ पे बैठा हूँ। मुझे बहुत कुछ प्रेशराइज करने की कोशिश की गई है कि तुम्हारा सॉफ्टवेयर हमने अपडेट करना है, तो कर लो। मैं यहाँ बैठा हूँ जो मेरा तुम लोगों ने सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, मैं बैठा हूँ यहाँ पे। फिक्र ना करो, इससे आगे भी बात बहुत दूर तक जाएगी। तुम लोगों ने जो बात शुरू की है ये खत्म इंशाल्लाह, कहानी शुरू तुम लोगों ने की है ना, खत्म पाकिस्तान की आवाम करेगी इंशाल्लाह, देखोगे आप लोग। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच, थैंक यू। शुक्रिया बहन, बहुत शुक्रिया आपका। प्लीज स्टूडियो छोड़ जाइएगा काइंडली। जी आर्मी ब्रैट, क्या सॉरी आर्मी ब्रैट, क्या कहना चाहेंगे आप? अस्सलाम वालेकुम आदिल भाई, क्या हाल आपका? ठीक है। वालेकुम सलाम भाई। पहले तो आई एम वेरी सॉरी टू हियर अबाउट योर मदर। दूसरा ये है कि मैं कुछ कह नहीं सकता। मैं जिनके साथ आप यूजुअली वीडियो कहते हैं, हैदर मेहदी 53rd लॉन्ग कोर्स के, उनके कोर्समेट का बेटा हूँ। तो मैंने काफ़ी दफ़ा बाबा से सोचा कि नंबर लूँ आपका और एक मैसेज आपको भेजूँ कि थोड़ा सा ना खुद को टोन डाउन करें, बिकॉज यही सोच के कि आपकी फैमिली पे इसका कोई असर आएगा। देखें, इख्तलाफ करना ना, ऑब्वियसली मैं भी एक फौजी ख़ानदान से हूँ, नाना, मामू, ताया, कज़न सारे, यहाँ तक कि 2 साल पहले तक जो क्वार्टर मास्टर जनरल थे वो मेरे कज़न थे। तो हमें भी फ़ौज से इख्तलाफ है, हम भी कोई खुश नहीं है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, वी आर नॉट हैप्पी। कोई भी इस वक्त फ़ौज से खुश नहीं है। लेकिन जितना आप ना अक्सर थोड़ा, मेरा ख्याल है, ज़्यादा एग्रेसिवली बोल जाते हैं, जिसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट कुछ ज़्यादा पड़ता है। दैट्स माई नहीं, तो पर्सनल आप मुझे बताओ, क्या इनको जो है वो सॉफ्ट स्पोकन लैंग्वेज इनको समझ आती है आपके ख्याल में? जो हार्ड वर्ड्स अगर ना बोले जाएं, जिस तरह की जो कुछ ये कर रहे हैं, ये कोई आज तो मेरी माँ की बारी आई है ना, इससे पहले भी माएँ लोगों की उठा के इन्होंने बंद की हुई हैं, ठीक है, और वो ओवरसीज पाकिस्तानी की हैं, लोगों की बहनें बंद की हुई हैं, उनके साथ बदसलूकी की मुसलसल रिपोर्ट्स आ रही हैं, ठीक है। आपका जो आर्मी चीफ है उसका कोर्समेट जो मेरे घर में मेरी बहन के साथ कर रहा है, क्योंकि मेरा बिनोई है, मैं इससे ज्यादा नहीं बोलता, वो पूरा इनके अंदर शामिल होकर जो कुछ कर रहा है, और उसके अलावा जो पाकिस्तानी कौम के साथ जो आपको सीन्स नजर आ रहे हैं, तो यार इट इज जस्ट अ ह्यूमंस रिएक्शन। एक इंसान है जिसका दिल धड़कता है उसके अंदर, उसका ये नेचुरल रिएक्शन है, वो लाइव आपके साथ बैठा हुआ है और उसको ये सब कुछ नजर आ रहा है, तो ये तो उसका नेचुरल रिएक्शन है ना मेरी जान। आप ये तो नहीं कह सकते, ये जो आप मुझे मशवरा दे रहे हो टोन डाउन वाला, आपके ख्याल में ये उन लोगों ने मुझे नहीं दिए कितनी दफा मुतअद्दिद। लेकिन यार एक चीज है, देखो, इट इज सिंपली, मैंने अपनी जान देने की कसम खाई जब मैंने 99th लॉन्ग कोर्स ज्वाइन किया। मेरे बाप ने 44th लॉन्ग कोर्स जब ज्वाइन किया तो उसने जान देने की कसम खाई। मेरे दादा ने जब इंडियन आर्मी छोड़ के पाकिस्तान आर्मी ज्वाइन की तो जान देने की कसम खाई। 65 की जंग में मेरा दादा लड़ा, 71 की जंग में मेरा बाप और दादा लड़ा, वॉर विदिन के अंदर मैं लड़ा हूं 10 साल, ठीक है, तो जान हथेली पे रख के वॉर वुंडेड ऑफिसर हूं मैं, ठीक है। तो भाई हम तो जज्बाती लोग हैं, वी आर इमोशनल बीइंग, एंड जब हम ये सब कुछ होते देखते हैं तो यू कैन नॉट एक्सपेक्ट दिस। मैंने अल्लाह का शुक्र है कोई वॉर कोर्स वगैरह नहीं किया हुआ, स्टाफ कोर्स नहीं किया हुआ, मैं अभी तक जो है वो खसी नहीं हुआ कि मैं जो है वो बिल्कुल चुप करके टोन डाउन करके बात नहीं, कर लूंगा। आदिल भाई, जी, देखिए, पता है बात आपकी, मैं जो देखता हूँ वही बोलने का आदी हूँ। मैं इस शहर का सबसे बड़ा फसादी हूँ। आदिल भाई देखें, पता है आपकी बात बिल्कुल सही है, व्हाट यू आर सेइंग इज नॉट रॉन्ग, सही है। एंड ट्रस्ट मी, नो मिलिट्री फैमिली इंक्लूडिंग माइन एंड माई सेल्फ, वी आर नॉट हैप्पी विद द आर्मी, जो सच बात है। लेकिन जहाँ पे आई गेस वालदा का, अब मैं आपको अपनी एग्जांपल दूँ, मेरी वालदा ने मेरे से पूछा, यार तुम क्यों नहीं बाहर गए? मैंने कहा, देखिए अम्मा, बाद में वो घर आएंगे, तुम हमारे घर आएंगे तो एक ही चीज़ होगी, या वो मारेंगे या मैं मारूंगा। मैं घर के अंदर उनको, आपको हाथ तो नहीं लगाने दूंगा ना, इज दैट सिंपल। तो जहाँ पे Well, वालदा this is a defeatist mindset. This cannot be accepted. Once you आप जब इस रास्ते के ऊपर चलते हो तो फिर जो है ये defeatist mindset जो है वो नहीं एक्सेप्टेबल होता। देखो, हाँ ठीक है, अब्यूसिव लैंग्वेज नहीं यूज करनी चाहिए, ये मैं बिल्कुल आपके साथ सहमत हूँ, बिल्कुल आई अंडरस्टैंड, आई एग्री, अब्यूसिव लैंग्वेज नहीं होनी चाहिए, बट एग्रेसिव एंड हार्ड बातचीत किए बगैर आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू किस तरह कन्वे कर सकते हो इन लोगों को who simply do not care about आपकी मिन्नत तरला? इमरान खान मुसलसल मिन्नत तरला कर रहा है, कोई नहीं उनको कुछ भी हो रहा। तो एनीवे, आई एम रियली ग्रेटफुल फॉर योर इनपुट, आई अंडरस्टैंड यू कम फ्रॉम, आप अपने सच्चे दिल से आप जो है मशवरा दे रहे हो और आप नेक नियति में मशवरा दे रहे हो, एंड आई अप्रिशिएट व्हाट यू आर सेइंग। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मेरी किसी बात से नाराज ना, मुझे पता है आप परेशान है, बट इट्स नहीं जस्ट नहीं, मैं लेकिन यार दिस इज बाबा से नंबर जी लेके मैं आपको एक मैसेज भिजवाऊं, बट फिर मैंने
का साथ मेरा कहना बनता नहीं है, बट आई फील रियली सॉरी कि आपके साथ ये हो रहा है और किसी के साथ भी नहीं होना चाहिए, जो सच बात है। शायद हमारी कौम ऐसी है, देखिए मैं अपनी एग्जांपल दूं, 2014-16 में आई वाज यंग, आई वाज 21-22, इमरान खान साहब हम भी गए थे धरने में, फायरिंग हुई थी रात को, बट नाउ व्हेन आई लुक एट इट, व्हेन आई सी माय ओल्ड मदर, शी इज 60 प्लस, मैं ये चीज बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मेरे कोई घर है, बिकॉज मुझे पता है That is घर the में thing. You see, you're thinking about your mother, right? I'm thinking about all the mothers of all the country, right? This is the difference. So you got to acknowledge that. I mean, there's a huge difference over here, brother. That's the thing. You're saying that save yourself, forget about everybody else. Well, that's not the way I think. And that's why I'm doing what I'm doing. I hope you understand. Anyway, thank you so very much for this. And I've got so many Thank people waiting for me मेरी कोई online. बात बुरी लगी हुई तो माजरत, नहीं नहीं सॉरी, कोई बात नहीं, आप नेक नियति में बात कर रहे हो, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। काइंडली थैंक यू स्टूडियो सो मच, लीव कीजिएगा, स्टूडियो थैंक लीव यू, कीजिएगा, बिल्कुल। थैंक ठीक यू, है, थैंक यू सो मच। थैंक यू, थैंक यू जी। अली केएम क्या कहना चाहेंगे? अनम्यूट करके आप अपने आप बात करें। अली खामोश मुजाहिद। अस्सलाम वालेकुम आदिल भाई, क्या हाल है आपके? वालेकुम खैरियत से? वालेकुम सलाम। अच्छा आदिल भाई, सबसे पहले आप हिम्मत रखें। देखिए, आपने जो रास्ता चुना है ये आपने खुद अपनी मर्जी से चुना है, और इस रास्ते पे हम अपनी शक्ल और आवाज़ आपको नहीं दिखा सकते, जी लेकिन इस रास्ते पे आपके पीछे हम खड़े हुए हैं सारे। जिस तरह कुछ चीज़ें आपको नज़र नहीं, तो आपने रास्ता चुना है, आपने एक अच्छा फैसला किया है और पूरी कौम आपके साथ है। आपने डरना नहीं है। ये लोग, मैं किसी को पॉइंट आउट नहीं करना चाहता, लेकिन आज से पहले वाले जो कॉलर थे उनकी बात से मुझे थोड़ा-सा ये वो हो रहा था कि वो आपको डराना चाह रहे हैं कि इस रास्ते पे नहीं चलें। देखिए, डरने वाला तो है नहीं। एक दफ़ा रास्ता चूज़ कर लिया तो आपने खड़े रहना है, क्योंकि सामने वाले के सामने इस वक़्त आप अगर डरेंगे तो फिर वो वहाँ से एवरीथिंग गोज़ डाउन। तो उनको पता है कि उसके, तो ये इंशाल्लाह नहीं नहीं मेरा भाई, देख, surrender is not an option and fear is no policy, or fear is not an option, surrender is no policy. You can take it either ways. ना तो हम यहाँ पे जो डर गया वो मर गया भाई, ये बात आप भूल जाएं, ये वाला काम नहीं होगा। और हम लोग वॉरियर्स हैं, हमने नस्ल जो है यही काम किया है। और मेरी वालदा ने, मैं अभी उनका खत नहीं दिखा सकता जो जनरल बाजवा ने दिखाया, क्योंकि मैं बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाता हूँ खत पढ़ के। मैं शेयर कर दूंगा अपनी ट्विटर टाइमलाइन के ऊपर, लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये इसमें मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मैं जब तक मैं अंडर बहुत ज्यादा, मैं स्ट्रेस के अंदर, शदीद स्ट्रेस में था, जब तक ये थ्रेट मेरे ऊपर तलवार इन्होंने लटकाई हुई थी। अब ये कर गुजरे हैं जो उन्होंने कर गुजरा है, एंड आई एम इमेजिनिंग द वर्स्ट इवन मैन इफ दे आर डूइंग इट, देन माइंड यू, मैं पूरी जिंदगी भी यहाँ पे बैठा हुआ ना, ये मैं भूलूंगा नहीं। ये मैंने ऐद किया है, मैं अपने अल्लाह के साथ ऐद किया है। और ये कब तक ये बैठेंगे यहाँ पे, और इनका ख्याल है कि मुझे नहीं पता कि इस ऑपरेशन का ओसी कौन था, तो ये भी इनकी गलत फहमी है। और इनने आगे किसको कह के कि इनके ऊपर नाम ना आए ये काम करवाया है, तो ये भी इनकी गलत फहमी है। अल्लाह पाक, ये दुनिया मुकाफात अमल है, इंशाल्लाह आप देखेंगे ये लोग भी यहीं पे हैं, हम भी यहीं पे हैं, वक्त सदा एक सा नहीं रहता। और आदिल भाई, बिल्कुल सही कहा आपने। और देखें, जिंदगी और हम असल में अपनी मौतें भुला बैठे हैं, इस वजह से हमें डर लगता है, लेकिन मरना सब ने है। एक कुत्ते की मौत मरेगा, एक शेर भी मौत मरेगा, तो ये तो पीछे आने वाले याद रखेंगे। किसी को नहीं पता कि जो है वो मोहम्मद बिन कासिम को किसने मारा या टीपू सुल्तान को किसने मारा। तो एक चीज तो ये। दूसरी चीज आदिल भाई, आप जो ये लोग आपके साथ कर रहे हैं, देखें, हमें डिफेंसिव पे रखा गया है। सिर्फ हम डिफेंसिव पे इनके साथ, ये जो हमारे जनरल हैं इनके साथ हम सिर्फ डिफेंसिव पे हैं, हमारे हाथ पांव बांध के इनके सामने डाला गया है। तो इस तरह तो कोई, मतलब इस तरह आप, एक तरफ हमें ये प्रीच किया जाता है कि हमारे हाथ पांव बांध के आप डाल दें, बैठे रहें, रूल्स फॉलो करें, कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो करें। कॉन्स्टिट्यूशन की शक्ल सिर्फ हमारे ऊपर लागू होती है, सिर्फ हम ही कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो करने के लिए बने, और ये हमारे सरों पे बंदूक रख के खड़े हुए हैं। तो आप हमें बताएं, इनके हमें घरों के एड्रेस दें। ये जो जर्नैल हैं, इनकी बहनों के, माओ के, इनके बच्चों के दें। हम इनके घरों के बाहर प्रोटेस्ट करेंगे। मैं कोई वायलेंस प्रीच नहीं कर रहा, लेकिन हम भी तो प्रोटेस्ट करें ना। फिर सिर्फ यही थोड़ी, आप हमें बिल्कुल आप, मतलब आप भी कुछ नहीं कर सकते। हम समझते हैं आपकी भी लिमिटेशंस, हमारी भी लिमिटेशंस हैं। हम दुनिया के अंदर मीडिया पे किस तरह बातें नहीं कर सकते। नहीं, इनके जो फॉरेन कंट्रीज में जो बैठे हुए हैं रिश्तेदार वगैरह सारे के सारे, वो प्रोटेस्ट तो फिर बनती है। अगर ये हमारी माओ बहनों तक पहुंचे हुए हैं तो वो यहाँ पे तो हम नहीं उसको करेंगे, लेकिन ये है कि एड्रेसेस दें सर, आप एड्रेसेस दें। आप जो है वो आप जो है एनोनिमस अकाउंट से उनके एड्रेसेस शेयर करें। ये रोज तो अपना घर नहीं बदल सकते ना बाहर बैठ के अपना। आप एनोनिमस अकाउंट से इनके एड्रेसेस शेयर करें, हम इनके घर पे जाके इनको सलाम करके आएंगे रोज। आपको पता है पाकिस्तानी 1 करोड़ बाहर रहता है, आप 2 बंदों के भी एड्रेसेस दे देंगे तो उनकी जिंदगी वहां से, मतलब
आप हमारे हाथ पांव, अगर हम वायलेंस नहीं कर रहे, अगर कुछ लड़ नहीं रहे, तो एटलीस्ट हम जो राइटफुल वे है उसमें तो हम प्रोटेस्ट कर सके ना। बिल्कुल हम कुछ कर ही नहीं पा रहे। तो आप हमें काइंडली बताएं जरा हम किस तरह अपना पार्ट प्ले कर सकें, क्योंकि इस तरह तो नहीं होगा। पाकिस्तान में बैठे हुए जो लोग हैं उनको तो इनके साथ ये सिर्फ सर डंडे की जबान समझने वाली कौम है। इनके सामने खामोश रह के ये तो और हमें दबाएंगे। मतलब खामोशी, जिस तरह आपने कहा है कि खामोशी इज नो सरेंडर इज नो ऑप्शन, तो ये तो मतलब हमें कुछ काउंटर स्ट्रेटेजी तो दें कि हम भी तो ऑफेंसिव करें ना। हम सिर्फ डिफेंसिव कोर लेके बैठे हुए हैं और ये ऑफेंसिव कोर लेके हम पे चढ़े हुए हैं। तो आप हमें बताएं कि हम किस तरह इनके ऊपर ऑफेंसिव करें। इनके भी तो घर होंगे पाकिस्तान में, इनके एड्रेसेस पब्लिक कर दें, लिस्ट ला के दें हर जनरल की, हर मेजर जनरल, हर लेफ्टिनेंट जनरल, हर जनरल की इनकी लिस्टें हो जो पिछले रिटायर हुए हैं, इनके घरों की लिस्टें हो, इनके माँ बहनों की लिस्टें हो, इनके बच्चे कहाँ जॉब करते हैं, उनकी सब लिस्टें बना के वर्ड पे, एक्सेल पे आप इसको फॉरवर्ड करें, ताकि लोगों को पता लगे कि इनके ये बिजनेसेस हैं, इसको करना है, ये इनकी कहाँ तक करना, मतलब कितनों को ये छुपा लेंगे अपने बाजुओं में, अपने परों में। उसमें अली मैं आपको बताऊं, हम लोग फिर भी ना, दुश्मन हमारा जितना मर्जी घटिया हो जाए, हमने मर्दों की लड़ाई मर्दों में रखनी है, हमने औरतों तक पे नहीं जाना, ठीक है। इसलिए हम जो है वो लड़ेंगे और लेजिट तरीके से लड़ेंगे, अपनी फाइट फॉर डेमोक्रेसी एंड फाइट फॉर फ्रीडम करेंगे। लेकिन जो है हम हम औरतों बच्चों के पीछे हम नहीं जाते। आदिल भाई बिल्कुल सही कह रहे हैं आपकी भी माशाल्लाह से परवरिश अच्छी हुई है। मैं ये नहीं कह रहा कि हम औरतों बच्चों के पीछे जाएंगे, ये सिर्फ हम लीगल वे में प्रोटेस्ट करेंगे। इनके ऊपर प्रेशर तो पड़े ना थोड़ा सा, ताकि इनको पता लगे कि जब हमारे घर के बाहर 50 लोग खड़े होकर प्रोटेस्ट करेंगे तो हमारी इज्जत खानदान में, और ये सब पैसे का और इज्जत का गेम है ना। ये पूरा जो जर्नैल है ये सिर्फ पैसे और इज्जत की पुजारी है ना। तो ये चाहते हैं इनको इज्जत मिले, इज्जत तो इनको मिल नहीं रही, तो अब सिर्फ पैसे से ये इज्जत खरीदना चाह रहे हैं। तो अब इनके घरों के बाहर जब प्रोटेस्ट होगा और इनके घरों के बाहर लोग अंडे फेंक के और टमाटर फेंक के जाएंगे, हम ये नहीं कह रहे कि ये लोग बाहर निकले सिर्फ लोग नारे लगाएं इनके ऊपर, इनके जो घर वाले बच्चे बीवियां निकले इनके ऊपर नारे लगे, इन पर टमाटर अंडे फेंके जाएं, इनकी गाड़ियों के ऊपर टमाटर अंडे फेंक के प्रोटेस्ट किया जाए, तो इनको इस तरह ही समझ में आ सकती है सर। लेकिन एक हद तक लिमिट के अंदर रहते हुए हमें थोड़ा सा एग्रेसिव एटीट्यूड अपनाना पड़ेगा, वरना जो एग्रेसिव एटीट्यूड अपना सकते हैं पाकिस्तान में, जो ऑफेंस कर सकते हैं, फिर वो फाइनली वो ऑफेंस करेंगे इनके ऊपर। क्योंकि इस तरह बैठ के हाथ पांव बांध के सर इनके सामने लेटना इज नो ऑप्शन। ये मेरे 50 सेंट्स से सर। आप बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, अल्लाह ताला आपको इसकी अजर दे, और हमारी दुआओं में आप हैं, आपकी माँ हमारी माँ, आपकी बहन हमारी बहन। आप जो है वो इस रास्ते को चुना है, अल्लाह ताला इस पे साबित कदम रखे, और आप इसी तरह आप जैसे और लोगों की हमें अशद जरूरत है। जज़ाकल्लाह सर। सर आप ट्यून म्यूट है। बहुत शुक्रिया अली, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। काइंडली स्टूडियो पर लीव कीजिएगा जाते हुए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अली जो है वो हमारे पास से चले गए, और अब हम जी राना जी क्या कहना चाहेंगे आप? जी अस्सलाम वालेकुम राजू साहब, की हाल है? जी बिल्कुल, थोड़े सामने बैठे हैं जी। जी राजा जी, ये बड़ा यार दुख होया सुन के। ਇਹ ਰਾਜਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਕੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਹੈ? ਤਾਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਆਪਣੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭੈਣ ਭਰਾ ਨੂੰ ਬਦਦੁਆ ਨਾ ਦਿਓ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਦਦੁਆ ਦਈਏ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੇ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿੱਥੋਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੇ? ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਤਾਂ ਲੱਗਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਦਦੁਆ ਨਾ ਦਈਏ। ਕਸਮ ਨਾਲ ਦਿਲ ਦਾ ਕਰਦਾ ਆ ਕਿ ਅਗਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਆ, ਬਾਜਵਾ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਐਡਰੈਸ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ ਰਹਿਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਬਾਹਰ ਤਾਂ ਆਉਣਾ ਹੀ ਆ। ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਤਾਂ ਇਹਨੇ ਨਹੀਂ ਬਾਹਰ ਆਉਣੀਆਂ ਆ। ਜੀ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਗੱਲ ਫਿਰ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਜੱਗੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਵਰਗੇ ਨਿੱਚ ਹੁੰਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਵਰਗੇ ਘਟੀਆ ਸਾਡੀ ਸੋਚ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਉੱਤੇ ਆਂਦੇ ਨਾ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਪਤਾ ਨੇ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਪਤੇ ਵੀ ਪਤਾ ਨੇ, ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਵੀ ਪਤਾ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨੂੰ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਭਾਈ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੰਮ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਅਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਸਬਰ ਕਰਨ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ।
ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਸਬਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ अलैहि वसल्लम ਸਾਨੂੰ ਆਖਿਆ ਹੈ, ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ अलैहि वसल्लम ਸਾਨੂੰ ਆਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜਨਾਬ ਕਿਸੇ ਸੂਰਤ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਔਰਤਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਜ਼ਨਾਨੀਆਂ ਤੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਪਾਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜੇ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਗਵਾਹ ਹੈ, ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇल्लल्लाह ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah, ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਘਰ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਨੁੱਕੜ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਤੇ ਇਹ ਇੱਥੇ ਤੇ ਯੂਕੇ ਚ ਵੀ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਬਾਹਰ ਵੀ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਪਤਾ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਅਸੀਂ ਕੰਜਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਵਰਗੇ, ਬਸ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਯਜ਼ੀਦੀ ਨੇ, ਬਸ ਇਹ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੈ ਗੱਲ, ਹੁਣ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਸਹੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਤੁਹਾਡੇ ਥਰੂ ਮੈਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆ, ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਹੈਗਾ ਆ, ਐ ਬੋਲਦਾ ਤਾਂ ਬੜਾ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਜੀ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ, ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਕੁਝ ਸੁਣਦਾ ਹੈ, ਹੁਣ ਇਹ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਕਿਉਂ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ ਆ, ਇਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ? ਇਹ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਚੱਕੀ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਬੋਲਦਾ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨਾਲ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਆ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਮੂੰਹ ਫਾੜ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਆ। ਤਾਂ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣਾ ਭਾਵੇਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਉਹ ਬੁਰੀ ਨਾ ਮਨਾਇਓ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਹੈਗੀ ਉਹ ਮੁਨਾਫਿਕ ਕੌਮ ਹੈ, ਉਹ ਮੁਨਾਫਿਕ ਕੌਮ ਹੈ। ਮੈਂ ਦਿਲੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਜਾਣਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਦੇਖ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕੌਮ ਨੂੰ। ਇਹ ਮੁਨਾਫਿਕ ਕੌਮ ਹੈ, ਖੜੀ ਹੋਣੇ ਵਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਹ ਜਨਰਲ ਏਦਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ? ਆਪ ਦੱਸੋ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ? ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਭੇੜਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜੀ, ਆਓ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜੀ ਡੰਡਾ ਮਾਰੋ, ਚੱਲ ਵੀ ਇੱਧਰ ਤੋਰ, ਚੱਲ ਵੀ ਇੱਧਰ ਤੋਰ। ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਏਦਾਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਮ ਹੈਗੀ ਆ, ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਆਵਾਮ, ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ, ਸਾਡੇ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹਾਈ ਹੋਏ, ਸਾਨੂੰ ਸ਼ੂਗਰਾਂ ਹੋਈਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ। ਕਸਮ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਅੱਬੇ ਦਾ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹਾਈ ਰਹਿੰਦਾ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਉਹ ਸੁਣਦਾ ਉਹਦਾ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹਾਈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਛੱਡੋ ਯਾਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਾਲ ਤੇ ਛੱਡੋ। ਰਾਜ ਜੀ ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਦੁਆ ਕਰੋ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ, ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰੋ। ਕੱਲ ਅੱਲਾ ਹੀ ਕਰਨ ਲੈ, ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਬਸ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਾਈਨ ਲੱਗੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਤੋਂ ਸਰ ਜੀ, ਬਸ ਸਬਰ ਕਰਿਓ, ਸਬਰ ਦਾ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕਵਾਂਗੇ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਭਰਾ ਮੈਂ ਬੈਠਾ, ਸਬਰ ਛਤਰੀ ਕਰ ਬੈਠਾ। ਹੁਣ ਲੰਘ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਕਰ ਲਿਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠਾ ਤੇ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਜਨਰਲ ਆਸਿਮ ਮੁਨੀਰ ਦਾ ਆਪਣਾ ਚੱਡੀ ਬੱਡੀ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਭਨੋਈ ਨਾਲ ਮਿਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਸਾਰਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕਰ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਬਾਰੀ ਵੀ ਆਏਗੀ इंशाल्लाह। ओके सर जी, ओके, अपना ख्याल रखियो बस जी। बड़ी मेहरबानी, अपना परेशान होने की कोई जरूरत नहीं हैगी, अल्लाह उत्ते हैगा या कोई परेशान जरूरत नहीं हैगी, कोई चीज वो नहीं हैगी। ओके बहुत जी सर शुक्रिया, जी। बहुत शुक्रिया सर। स्टूडियो लीव कर जाना जी, साढ़े नाल रहना, लेकिन स्टूडियो लीव कर जाना। बहुत शुक्रिया जी। कॉमन मैन क्या कहना चाहेंगे आप? कॉमन मैन आप इस वक्त, हम आपको सुन सकते हैं, क्या कहना चाहेंगे कॉमन मैन? कॉमन मैन आप पीछे से अपना जो वॉल्यूम है काइंडली वो बंद कर दीजिएगा, क्योंकि आपका टीवी या जो भी है डिवाइस है उसका वॉल्यूम हमें मुसलसल आ रहा है, तो उसको बंद करके बात कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम आदिल भाई, बड़ा यार हम आपको सुन सकते हैं, क्या कहना चाहेंगे कॉमन मैन? अस्सलाम वालेकुम आदिल भाई, मुझे बहुत अफसोस हुआ यार ये सुन के, बहुत जी पीछे से वॉल्यूम अगर आप अपनी डिवाइस जो भी है, टीवी है जो भी है, वो अगर बंद करके बात करेंगे तो हमें आपकी बात समझ आएगी। कर दिया मैंने, आपकी आवाज नहीं सुन सकता सिंदरी यार, बहुत अफसोस जी हुआ। बात कीजिए, जी बात कीजिए कॉमन मैन, जी बात कीजिए। मैं आपकी बात अभी सुन नहीं सकता, लेकिन क्योंकि मैंने मेरे पास ये है स्पीकर है तो उसको मैंने ऑफ किया, लेकिन आपको मैं बात सुना देता हूँ, फिर उसके बाद मैं इंशाल्लाह आपकी बात सुनूंगा। यार बड़ा अफसोस है सारी माँ बहनों का, आपकी बहुत ज्यादा है। मैं हम इधर बाहर बैठे हैं ना, मेरे अपनी फैमिली में खुद आर्मी में रह चुका हूँ, ये मैं इनसे जान छुड़ा चुका हूँ। ये बड़े इतनी चीजें हैं जो मैं लाइव बोलूँ ना तो इनकी कतई की इज्जत न रहे। ये बातें करते हैं, चरस नहीं पी जाती अंदर, जाती नहीं है, नशे नहीं जाते, ये बातें करते हैं आर्मी आर्मी आर्मी। हम इज्जत करते हैं यार शहीदों की, शहीदों पे ये सियासत कर रहे हैं, हमारी माँ बहनों को उठाते हैं। मेरे भांजा भतीजा अभी कमीशन ऑफिसर है वो यार, हम आर्मी की फैमिली से ताल्लुक रखते हैं, इन्होंने मजाक बनाया हुआ है। ये कुत्ते दले, एक नुमान खान कुत्ता छोड़ा हुआ है इन्होंने, वो लोगों को धमकियां देता, उसको मैंने कल सुनाई है। और मैंने इनसे कहा हुआ है कि उखाड़ लो कि मेरा उखाड़ना है, बैठे हुए गेट तक आके बैठे हैं बहन के, तो उखाड़ लो यार। उन्होंने मजाक बनाया यार भाई देखो, गाली नहीं निकालनी है, हमारी ब्रॉडकास्ट जो है ना, इसको वो फिर रिपोर्ट करवा के ब्लॉक करवा देंगे। अब्यूसिव लैंग्वेज प्लीज मत यूज करें, बाकी और भी तरीके हैं बात करने के अग्रेसिव। मुझे कोई मसला नहीं है, मैं आप यकीन करें इधर इस वजह से आया हूँ, मैं कभी भी शायद आपसे बात नहीं हुई,
لیکن مجھے اتنا دکھ ہوا ہے کہ یار دیکھو بندہ بیٹھا ہوا ہے، اب یہ اینڈ پہ جا رہے ہیں، یہ بھول گئے ہیں بات عمران خان کی پیچھے رہ گئی. آپ عمران خان بھی پیچھے ہٹ جائے نا، ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. جان ان سے ہم نے چھڑانی ہے اور انشاءاللہ ایسی چھڑاتے رہیں گے. یہ 70 سال میں جو بدماشی انہوں نے بنائی ہوئی ہے نا، یہ نہیں چلے گی، بالکل بھی نہیں چلے گی. یہ آپ کو میں اب کئی باتیں یہاں پہ اگر آرمی کی کروں گا تو پھر بات کہتے ہیں کہ جی یہ عزت نہیں کرتے. کہ جرنیل جتنا بجٹ لیتے ہیں کہ کیکوں کے تہذیب بیکریوں کی یہ قصور سے لے کے اسلام آباد آتے ہیں، روز 4 گھنٹے کا سفر کر کے یہاں سے یہ کیک لے کے جاتے ہیں. جنرل تو وہی بنتا ہے، آپ کو پتا ہے آپ آرمی میں رہے ہیں، جو بندہ ٹی سی کرتا ہے وہی آ کے جنرل بنتا ہے. یہ کہاں سے یہ ٹیری اسلام آباد کا بیٹھا ہوا ہے جو گلا، یہ ٹیری اسلام آباد کا جو بیٹھا ہوا ہے، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ یہ کس قسم کا بندہ ہے. ساری یہاں تک کس چیز کا حافظ ہے یہ تو سید کا نام ساتھ لگا کے یار اب سید تو بہت بڑی ذات ہے. اب کیا کہیں کہاں کا سید ہے؟ اس کو ریسیور کیوں کہا گیا تھا؟ آپ کو زیادہ پتا ہوگا اس نے کیا کچھ کیا ہوا اور کیا کچھ یہ کر رہا ہے. باجوہ تھا پہلے، ابھی یہ جو فیصل نصیر بیٹھا ہوا ہے. ساری دنیا کو پتا ہے. لوگ پاکستان میں ڈرتے ہیں. میں ایک بات ابھی بھائی نے کی کہ یار یہ عوام ایسی ہے، ٹھیک ہے یار، وہ بیچارے بھی تھوڑا سا میرے اپنے بات ہوتی رہتی ہے. انہوں نے سرکاری جتنی بھی نیس کام میں، اٹامک انرجی میں اور AWC میں اور جتنی بھی بڑی بڑی اسکینڈل جو انہوں نے اپنے اوپر یہ قبضہ کیے ہوئے آرمی والوں نے جرنیل بٹھائے ہوئے ہیں، انہوں نے وہاں لیٹر ایشو کیے 9 مئی کے بعد. کوئی بھی بندہ، ان کو پتا ہے کہ PTI کی وہاں پہ بہت ووٹ ہے، کہ کوئی بھی بندہ کسی بھی پارٹی سے افیلیٹ کرے گا تو ہم سیکرٹ ایکٹ کے تحت اس سے، اب وہ بیچارے روزگار، کوئی ڈیفینس میں ہے، کوئی کدھر ہے، کیا کریں. میں اپنا بھانجا آرمی میں ہے اور کمیشن آفیسر ہے، وہ جو ان کے بارے میں پڑھتا ہے اس کو میں نے فون کر کے کہا کہ یار آج کل بندے اٹھا رہے ہیں احتیاط کر. وہ بھائی ان کے اپنے کیپٹن میجر جو کچھ بولتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہے، تک کی عزت نہیں ہے اپنی آرمی میں. ان کی یہ باتیں کرتے ہیں ہمارے ساتھ اور ہم پہ کریں گے، یہ بھول جائیں اب یہ کہ یہ ہمیں دبا نہیں سکتے. یہ 90 یا 70 یا 80 کی جائے گی، یہ 2023 ہے. زندہ دیں گے، ٹکا کے دیں گے انشاءاللہ، اور جرنیلوں کو دیں گے. باقی جو شہید ہوتے ہیں، جو عام سپاہی ہمارے بھائی ہیں، ہم عزت کرتے ہیں، وہ بالکل ہمارے بچے ہیں، ہمارے بھائی ہیں. جدھر ملیں گے سلوٹ ہے ان کو. جرنیلوں کو کوئی سلوٹ نہیں ہے اور غدار جرنیلوں کو بالکل بھی سلوٹ نہیں ہے. انشاءاللہ آپ دعا کو ہیں. آپ کی والدہ کے لیے ہم کر کچھ سکتے نہیں ہیں، آپ کی بہن کے لیے ہماری بہن ہے، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، لیکن دعا ضرور کریں گے انشاءاللہ. جدھر آپ کو ہماری ضرورت پڑے گی آپ کہیں گے، کبھی زندگی رہی تو انشاءاللہ ہماری یار ہر قسم کی آپ کے ساتھ تعاون، ہر قسم کی جو بھی آپ کہیں گے ہم کرنے کو تیار ہیں. لیکن پیچھے نہیں ہٹنے والے، بات کریں گے ٹکا کے کریں گے. میں آپ کو تلیف کرتا ہوں، اور بھی لوگ ہیں آپ کے پاس. بہت شکریہ. اسٹوڈیو پلیز اگر آپ لیو کر دیجیے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ. لوگ مجھے پوچھ رہے ہیں کہ والدہ کو آپ نے بلایا کیوں نہیں انگلینڈ میں؟ ان کی منت ترلا، میں ہم 4 بہن بھائی پاکستان سے باہر جو سیٹل ہیں، ہم ان کا منت ترلا کرتے رہے ان کے پاس، اور آخر کار یہ 16 مئی کے حملے کے بعد وہ واپس آنے پہ تیار ہوئیں. لیکن اس دوران 16 مئی سے آج دن تک اور اب بھی جو کردار جنرل عاصم منیر نے اپنے کورس میٹ میرے بنوئی کے ذریعے جو ہے وہ ادا کیا ہے، وہ اتنا شرمناک ہے کہ اس کے اوپر میں تفصیل جب بتاؤں گا تو آپ لوگ دنگ رہ جائیں گے. اور ان لوگوں نے مل کے جو کچھ کیا میری بہن اور میری ماں کے ساتھ، آپ یہ بھول جائیں گے کہ آپ انسانیت کی تذلیل ہے یہ. اور داڑیاں اتنی بڑی بڑی رکھ کے ان لوگوں نے جو حرکت کی ہے، میری والدہ آنے کے لیے تیار نہیں تھی، اور فائنلی اب جو ان کو صبح اغوا کیا گیا ہے تو پاکستان سے باہر ہی ہم ان کو نکال رہے تھے جی، تو اس جانے سے پہلے انہوں نے ان کو اغوا کر لیا جی. تو اب باری دا وومن، آپ پلیز اپنی یہ انمیوٹ کر کے جرمنی سے جو بات کر رہی ہیں، اگر آپ کائنڈلی جو ہے وہ بات کریں جی، کیا بات کرنا چاہتی ہیں؟ دا وومن فرام جرمنی، آپ کو ہم اس وقت ہم نے لیا ہوا ہے لائیو، پھر آپ میرے خیال میں سن نہیں رہی ہیں. آپ نے انمیوٹ اپنے آپ کو پلیز نہیں کیا ہوا، آپ کا ڈیوائس ڈیٹیکٹ نہیں ہو رہا. میٹل بتائیں آپ کیا بات کرنا چاہتے ہیں جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سر جی، صبح سے جب سے آپ کا وہ ایمرجنسی براڈ کاسٹ دیکھا ہے بس دل اداس ہوا ہے، بہت دکھ ہے. دعا ہے آپ کے لیے، اللہ تعالیٰ آپ کی ماں، آپ کی بہن کو صحیح سلامت واپسی لے آئیں. یار مطلب میں کیا بولوں، ابھی الفاظ نہیں ہیں بولنے کے لیے. گندی زبان کر نہیں سکتے ہم لوگ. کیا کر رہے ہیں یہ لوگ، سمجھ سے باہر ہے. لوگ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ ملک کا بیڑا دعاؤں میں یاد رکھیں. جس طرح آپ مجھے آن لائن سپورٹ کر سکتے ہیں، میں بس آپ سے ریکویسٹ یہ کروں گا کہ آپ مجھے آن لائن سپورٹ کریں. اور ہم یہ جدوجہد جو ہے، یہ ہم نے جو شروع کی ہے،
ये अब खत्म होने वाली नहीं है, बिकॉज मैं ये बार बार मैं आपको ये पोस्टर भी लगा के दिखा रहा हूँ कि सरेंडर इज नॉट एन ऑप्शन एंड फियर इज नो पॉलिसी। इन लोगों ने मुझे ये पैगाम भेजा उठाने से पहले भी और उठाने के बाद भी, और मैंने यही एक लाइन लिख के भेजी सिर्फ कि सरेंडर इज नॉट एन ऑप्शन, फियर इज नो पॉलिसी। और मेरे मेरे बाप दादा ने तीसरी नस्ल जो है वो हमने पाकिस्तान के लिए खून की कुर्बानी दी है, जान की कुर्बानी दी है, माल की कुर्बानी दी है, और ये आज हमें सिला मिल रहा है उसका। ये आप लोग देख लो जो यहाँ पे जनरेशन जो यहाँ पे फौज में बैठे हुए ऑफिसर्स बैठे हुए हो, ये सिला मिल रहा है हमें आज कि हमारी माएँ महफूज नहीं है, हमारी बहनें महफूज नहीं है इस तरीके से। और ये ओटीएस वालों का करेक्टर बोल रहा है यहाँ पे जो कुछ किया जा रहा है मेरी बहन के साथ और मेरी माँ के साथ, जो मेरा बहनोई जनरल आसिम मुनीर का कोर्समेट चड्डी बड़ी उसका जो कर रहा है साथ मिलके, वो भी सामने है आपके। ये आप लोगों का करेक्टर बोल रहा है भाई, ऐसे नहीं लोग बात करते। माइंड आप बहुत करेंगे लेकिन बहरहाल ये हक सच बात है, और अल्लाह ताला देख रहा है और अल्लाह ताला आपको पूछेगा। दुनिया मकाफाते अमल है, आप लोगों के अपने ऊपर नहीं निकलेगी तो आपकी औलादों के ऊपर निकलेगी, ये भी आप देख लीजिएगा। हम हैफी क्या बात करना चाहेंगे आप? जी आदिल भाई बहुत शुक्रिया ये मौका देने का। एक तो मुझे आपकी जो स्टेटमेंट है ये सरेंडर इज नॉट एन ऑप्शन, फियर इज नॉट पॉलिसी, लेकिन अगर हम पिछले कुछ अरसे में देखें तो इसी पॉलिसी पे हमारे खित्ते के तमाम मुल्क नहीं चल रहे क्या? अफगानिस्तान में जो हमारी खवातीन ने स्ट्रगल की वो दबा दी गई, ईरान में जो खवातीन की स्ट्रगल हुई वो दबा दी गई, फिर इसी तरह हम पाकिस्तान में देख रहे हैं जो भी स्ट्रगल हो रही है, हम जब मुकाबला करते हैं तो हम करते हैं वेस्टर्न नेशन के साथ जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज हैं, वहां पे लोगों के अखलाकियात हमारे से बहुत बुलंद है। वो शायद प्रोटेस्ट को ज्यादा वक़्त देते हैं, लेकिन हमारे यहाँ तो हमने देखे कितने मैस प्रोटेस्ट हुए, बट जो हमारे हुक्मरान हैं उनके कानों पे जू भी नहीं रहेंगी। तो क्या मुझे तो एज सच कोई इस वक्त सोल्यूशन नजर नहीं आता कि चाहे हम प्रोटेस्ट कर लें, चाहे हम यूएन से ट्वीट्स करवा दें, या हम कांग्रेस में पहुंच जाएं, या हम पार्लियामेंट में, यूके की पार्लियामेंट में पहुंच जाएं, नथिंग सीम्स टू बी वर्किंग बिकॉज उन लोगों ने तो तहिया कर लिया कि उन्होंने सुनना ही नहीं है किसी चीज को। तो आई डोंट सी एनी सोल्यूशन। हैफी द थिंग इज कि ये आज से पहले भी ये ना आप समझे कि ये नहीं हुआ, ज़िया दौर में इसी तरह होता रहा है, लेकिन उस वक्त सिर्फ प्रिंट मीडिया था, और प्रिंट मीडिया जो है वो जब सवेयर सेंसर होता था तो वो खबरें खाली स्लॉट रख के उसको काला ब्लैक करके प्रिंट कर दिया करते थे, वो उनका तरीका था प्रोटेस्ट करने का। लेकिन ये जो डिजिटल एज है इसमें हर चीज इतनी ज्यादा एक्सपोज हो गई है कि आप नए तरीके से वो सेंसरशिप करने की कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन उसको बाईपास करने के लिए एलन मस्क जैसे लोग जो है वो सामने आए हैं, एंड एलन मस्क इज प्लेइंग अ ग्रेट पार्ट इन दैट, आई मस्ट से। ठीक है, उसके अलावा अगर जो कुछ यहाँ पे इस वक्त हम लोग यहाँ पे बैठ के कर रहे हैं, और डिजिटल अवेयरनेस जो है ये ऑन रिकॉर्ड रहेगी, ये जो फोटोग्राफिक मेमोरी जो है, पुरानी चीजें भी निकल के सामने आ रही हैं, ये जो अवेयरनेस है ये इट इज लाइक ये वो जिन है जो बोतल से बाहर निकल गया है और ये वापस बंद होने वाला नहीं है, ये शऊर का जिन है जिसका क्रेडिट इमरान खान को जाता है। जो मर्जी इमरान खान को कहना, आप उनके मुखालिफ भी जो है अगर, तो ये उनको क्रेडिट जाता है कि ये जो शऊर का जिन है उन्होंने बेदार किया, और उनकी तरह हम लोग जो हमारी एफर्ट्स हैं, आज आप लोग मुझे क्यों सपोर्ट कर रहे हो यार? आपको पता है कि अब देखो मैं कोई हीरो वगैरह नहीं हूं, बट मैंने गैरत के ऊपर सौदा नहीं किया। मैंने जब मेरी माँ के ऊपर पहला अटैक किया गया तो मैंने कहा बस दिस इज इनफ, डराने के लिए किया गया था ना, सब कुछ उठा के ले जाने के लिए। हम लड़ पड़े, हमने लड़ना सीखा है, हम लड़ते रहेंगे आखिरी दम तक, आखिरी सांस तक। ठीक है, लेकिन ये इस तरह जो अगर आप ये एक्टिविज्म, डिजिटल एक्टिविज्म जो है, ये आप ये मत समझो कि इसका असर नहीं है। अगर इसका असर ना होता तो यहाँ पे जब आपके डिप्लोमेट्स को उनको देने के लिए तनख्वाह के पैसे भी खत्म हो गए हैं, लेकिन फिर भी ये लॉबिंग के लिए, ऑनलाइन ट्रोलिंग के लिए, सोशल मीडिया नैरेटिव्स बिल्ड करने के लिए बेतहाशा पैसा दोनों हाथों से बहा रहे हैं, खर्च कर रहे हैं, पूरी दुनिया में भी बहा रहे हैं, कोई फेक रैलियां निकालने के लिए और हैशटैग ट्रेंड्स बनाने के लिए भी चला रहे हैं। तो इट डज मैटर, और ये चीजें सारी रिकॉर्ड के ऊपर है, इसको आप वाइप आउट नहीं कर सकते। अगर एक प्लेटफॉर्म से आप वाइप आउट करोगे, आप मुझे फेसबुक और यूट्यूब से उठाओगे तो 10 और प्लेटफॉर्म्स खुल जाएंगे। अभी इस वक्त मैं 4 प्लेटफॉर्म्स पे आपसे बात कर रहा हूँ, 4 और प्लेटफॉर्म्स आ जाएंगे भाई। ये कोई जी, do you think that this strategy is working?
Yeah, of course it is working. It is really making a big dent into them, you know. They're very much perturbed. ये तो आपके ख्याल में कोई ऐसे ही थोड़ी लोगों ये जो काम कर रहे हैं, इनका ख्याल था कि मैं अपनी माँ के ऊपर जब इन्होंने 16 तारीख को हमला किया और मैं चुप कर गया, तो इनका ख्याल था कि ये अभी आगे भी चुप करके रहेगा और हम अंदर सॉफ्टवेयर अपडेट करके कोई डील वगैरह कर लेंगे. लेकिन यार अगर ये इस तरह ही होता रहा और इसी तरह हम बिट्रे करते रहे अवाम को, बता के कुछ और आगे हाथी को मैं यहाँ पे जो है वो आप लोगों को बता रहा हूँ कि नहीं जी, आप जो है अपना राइट ऑफ प्रोटेस्ट इस्तेमाल करो, और दुनिया कुर्बानियां दे रही है यार. वो बच्चियां वहां पे, जवान बच्चियां गई हुई हैं. सॉरी, मेरे वकील का फोन आ रहा है, मेरे सोलिसिटर का. आप प्लीज अब बात कंटिन्यू करो हैफी, मैं उनसे बात करूँ. तो मेरा उसमें पॉइंट ऑफ व्यू यही था, मेरी ऑब्जर्वेशन यही थी कि मैंने जो पिछले कुछ अरसे में देखा, जैसे भूटान में मैस किलिंग्स होती रही, वहां भी प्रोटेस्ट हुए, बट जो एक हुक्मरान तबका होता है, जब उसने अपने कान बंद कर लिए और आंखें बंद कर ली, तो मेरा नहीं ख्याल कि उस किस्म के प्रोटेस्ट से, मतलब वो जो वहां की जो वजीर आजम थी, शी हैड अ नोबेल प्राइज, और वो भी जेल के अंदर उसे बंद कर दिया. फिर अफगानिस्तान में भी यही सूरत हाल रही. कितने प्रोटेस्ट हमने होते देखे, लेकिन हमने उसके बाद अफगानिस्तान से वो वीडियोस भी आई जहाँ पे औरतों को कोड़े मारे गए दोबारा से. लेकिन उसके बावजूद अगर तालिबान ने कान अपने बंद कर लिए हैं तो बंद कर लिए हैं. ईरान में मैंने एग्जैक्टली यही सिचुएशन देखी. इंडिया में हम देखते हैं, जो जिसको अभी तक दुनिया वाले बुचर ऑफ गुजरात कहते हैं, ही इज स्टिल रूलिंग इंडिया. वहां पे भी उसके खिलाफ जितनी पिटिशंस दायर हुई, जितने प्रोटेस्ट वगैरह हुए, इफ द सिस्टम, अगर सिस्टम ये तहिया कर लेता है कि उसने आपके किसी प्रोटेस्ट को, किसी चीज को घास नहीं डालनी, तो मेरा ख्याल है अब वो बात आपकी दुरुस्त है कि ये चीजें रिकॉर्ड पे आनी चाहिए, बहुत जरूरी है. लेकिन एट दिस मोमेंट इन माय पॉइंट ऑफ व्यू, मेरा नहीं ख्याल ये चीजें काम कर रही हैं. और जितनी बाकी ऑप्शंस हैं, वो बाकी ऑप्शन भी काबिल अमल नहीं है. हम वायलेंट नहीं हो सकते, हम जबान दराज नहीं हो सकते, हम उनके घरों पे हमला नहीं, हम उनकी माँ बहनों को बेपर्दा नहीं कर सकते. तो ये हमारी एज ए अवाम, एज ए मैसेज, हमारी लिमिटेशंस है. लेकिन आई डोंट अंडरस्टैंड कि ऐसे सिस्टम. हम उनको एक्सपोज तो कर सकते हैं ना यार. जी वो बिल्कुल. तो हम दिस मच वी कैन डू ना, राइट? वी यस कैन सर. टेल दैट दिस इज व्हाट इज गोइंग ऑन, राइट? जी बिल्कुल. This is what we can do, right? We can expose them, and it does matter a lot. Okay, why? Because we say कि जी वेस्टर्न वर्ल्ड को उनके मॉरल्स हाई हैं. इनके बाप तो, इनके अब्बू तो ये वेस्टर्न वर्ल्ड ही है ना सारी की सारी. इनको तो वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ की वजह से फर्क पड़ता है, क्योंकि ये अगर पैसे इनको ना दे तो इनका तो काम ही नहीं चलता भाई. इनकी जायदादें बाहर हैं, इनकी औलाद बाहर है, इनके बच्चे, इनकी फैमिलीज बाहर हैं, और इनके ऊपर अगर इंटरनेशनल सैंक्शंस लग जाती हैं, जो कि प्रेसिडेंस मौजूद है, तो फिर ये किधर जाएंगे? इनको फर्क पड़ता है. लेकिन सर इनको ऑन दी फर्क अदर हैंड पड़ता है. देखें ना, हमारा खजाना भी तो खाली है ना. मुझे नहीं समझ आ रही है ऊपर बैठ के इस वक्त हमारा क्या प्लान खजाना कर. जरूर खाली है, लेकिन जो हमारे ऊपर जुल्म कर रहे हैं उनका खजाना खाली नहीं है, और उनका भरी हुई है तिजोरियां, और उनकी तिजोरियां जो है यहाँ पे वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर पड़ी हुई हैं, जहां पे हमें एक्टिविज्म करने की जरूरत है, जहां पे हमें बताने की जरूरत है कि किस किस्म के क्रिमिनल्स को आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं. ये अवेयरनेस क्रिएट करने की जरूरत है. यहाँ की पब्लिक में ये अवेयरनेस क्रिएट करने की जरूरत है, क्योंकि अगर यहाँ की पब्लिक को ये बात पता चल गई तो फिर यहाँ की पब्लिक मैटर करती है यहाँ के लेजिस्लेचर और यहाँ के डीप स्टेट के लिए. ये हमें इसको पब्लिक इशू बनाना है पूरी दुनिया के अंदर. दिस इज व्हाट वी हैव टू डू. दिस इज व्हाट द फाइट इज फॉर, एंड दिस इज व्हाट दे आर स्केर्ड फॉर. दिस इज व्हाट दे आर स्केर्ड ऑफ. आई होप यू अंडरस्टैंड. राइट. थैंक यू वेरी मच सर. थैंक यू फॉर लेटिंग मी. बहुत शुक्रिया अभी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका. आप काइंडली स्टूडियो लीव कीजिएगा. और वी आर नॉट सिग्निफिकेंट, और व्हाटएवर आपका नाम पूरा मुझे नजर नहीं आ रहा. वी आर नॉट इनसिग्निफिकेंट. वी आर नॉट इनसिग्निफिकेंट. प्लीज आप अनम्यूट करें अपना माइक और आप बात करें. आप जी, यहाँ पे अस्सलाम हमारे साथ वालेकुम। मौजूद हैं. जी, जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम. आदिल भाई, क्या हाल है? वालेकुम ठीक है। सलाम. जी आदिल भाई, बिल्कुल. वो मैंने अपना जो नाम इसलिए रखा हुआ है वी आर नॉट इनसिग्निफिकेंट बिकॉज़ कि आप अगर जस्ट एक थोड़ी-सी स्टोरी मैं आपको बताऊँ, क्योंकि जब शैतान को अल्लाह मियाँ ने बनाया था, तो वो उस वक़्त उसका काम यही था कि वो आदम को नीचे गिराए, क्योंकि उसके पास टास्क ही ये था. वो अपने आप को अपनी इबादत की वज़ह से ना बहुत मोतबर समझता था कि मैं बहुत पाक हूँ और मैं बहुत अच्छा हूँ. तो उसका टास्क ये था कि वो लोगों को नीचे गिराए. सो दैट वाज़ हिज़ ऑब्जेक्टिव. जब लोग ऑब्जेक्टिव रखते हैं तो उसका टास्क ही है, और उसका काम ये है कि लोगों को इनसिग्निफिकेंट करे, उनको वर्थलेस करे, और उनको रिस्पेक्ट उनकी गिराए.
تو معاشرے میں جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں وہ اسی پالیسی کے اوپر کام کر رہے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو وہ گرانا چاہتے ہیں لوگوں کو نیچے، جو حرکتیں کر رہے ہیں لوگوں کے ساتھ، یہ نیچے لوگوں کو گرانا چاہتے ہیں، ان کو انسگنیفیکنٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کو ورثلت کرنا چاہتے ہیں، اور ان کے پاس کوئی رسپیکٹ نہیں چھوڑنا چاہتے کہ وہ کسی قسم کی رسپیکٹ فل لائف جو ہے وہ گزار سکیں. پر یہ کہ مجھے بہت زیادہ دکھ ہوا وہ آپ کی والدہ کا دیکھ کے، کہ یہ ساری چیزیں دیکھ کے مجھے یہی سمجھ میں آ رہا ہے کہ ایسی اگر ہم پروان چڑھا رہے ہیں ایسی قوم کو، ایسے لوگوں کو لے کے آ رہے ہیں، تو آرمی میں ایسے کیسے لوگوں کو آگے مجھے یہ نہیں سمجھ میں آتا ہے ایسے لوگوں کو کیسے لے کے آئیں گے آرمی میں. کتنی جنریشن ہیں، آپ ماشاءاللہ 3 جنریشن سے آ رہے ہیں. ہاؤ کین دے برنگ مور پیپل انٹو آرمی؟ ہو از گونا جوائن آرمی؟ مجھے نہیں سمجھ میں اتنی آتا. بے روزگاری ہے یار، اتنی بے روزگاری ہے کہ بدماشی مفت کا ڈنڈا مل رہا ہے اور بس گزارا بھی چل رہا ہے، تو لوگ جاتے ہیں اور چانس ہے کہ اگر جی حضوری کرتے رہیں گے تو جنرل بن جائیں گے. تو لوگ پھر بھی بے روزگاری کے اندر، ان کو اتنی پاپولیشن ہے آپ کی بے روزگار پڑی ہوئی، مل جاتے ہیں ان کو لوگ، وہ بات نہیں ہے. میں آپ سب سے درخواست یہ کروں گا کہ تھینک یو. ہیش ٹیگ فری عادل راجاز مدر یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، اور ہیش ٹیگ پاکستان انڈر فیشزم اس کو پلیز ٹرینڈ کریں اگر آپ مجھے سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو. ہیش ٹیگ فری عادل راجاز مدر اور ہیش ٹیگ پاکستان انڈر فیشزم. میرے پاس کوئی میڈیا سیل موجود نہیں ہے جو یہ میں کام کر سکوں. میرے پاس صرف آپ لوگ ہو جس کی آپ کی سپورٹ ہے، جس کی وجہ سے میں یہ کام کر پا رہا ہوں. میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ یہ اس وقت آپ کیا کردار ادا کر سکتے ہو. یہ ہیش ٹیگز ہیں آپ کو نظر آ رہے ہیں اپنی اسکرین کے اوپر. ہیش ٹیگ فری عادل راجاز مدر، ہیش ٹیگ ایف کیپٹل میں REE، A کیپٹل میں ADIL، R کیپٹل میں RAJAS، M کیپٹل میں MOTHER، فری عادل راجاز مدر اینڈ ہیش ٹیگ پاکستان انڈر فاشزم. پلیز اس کو جو ہے وہ آپ پروموٹ کریں. جی آپ کوئی بات جو ہے وہ کرنا چاہیں گے تو بتائیے، پھر ہمارے پاس بڑی لمبی لائن لگی ہوئی. تھینک یو عادل بھائی. پر اللہ میاں آپ کی والدہ کو بہت لمبی عمر دے، ان کو حفاظت سے رکھے. آپ کی آمین. بہن کو، وہ ہماری بھی مائیں ہیں، ہماری بھی بہن ہے اسی طرح جس طرح آپ کی. لیکن یہ کہ جو پاکستان میں فسطائیت ہو رہی ہے وہ مائنڈ سیٹ ایک پروان چڑھا ہوا ہے ایسے لوگوں کا، جو میں بتا رہا ہوں کہ ہم لوگوں کو انسگنیفینٹ سمجھتے ہیں. وہ کوئی وقت نہیں ہے ہماری، کوئی رسپیکٹ نہیں ہے. اور جب تک معاشرے میں ایسی سوچ کو پروان نہیں چڑھایا جائے گا، آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی دیکھیں قریش کتنا ظلم کرتے تھے، ہر طرح کا ظلم ہوتا تھا اس معاشرے میں. لیکن جب وہ سوچ کو پروان چڑھایا گیا، صحیح سوچ کو پروان چڑھایا گیا، تبھی چینج آئی سوسائٹی کے اندر. اور اس سوسائٹی کے اندر چینج تبھی آئے گی جب لوگوں کی سوچ بدلے گی، لوگوں کے اندر ایک سوچ پروان چڑھے گی کہ ہم جو ہیں ایسے نہیں ہیں، ہماری بھی عزت ہے، دوسروں کو بھی عزت دینی ہے. ہم نے یہ مقصد نہیں کہ دوسروں کو نہیں دینی. اسی لیے آپ کی پالیسی بالکل ٹھیک ہے کہ آپ نے کسی کو ابیوزو لینگویج نہیں یوز کرنی، کیونکہ اس زمانے میں کسی نے ابیوزو لینگویج یوز نہیں کی تھی. ہمارا رول ماڈل، ہماری بیسس وہی ہے جو ہمیں پہلے دکھائی گئی تھی، اور یہ اسی بیسس کے اوپر لڑی جائے گی یہ چیز، تو ہی کامیاب ہوگی. آپ کوئی اور مینز استعمال کریں گے، غلط چیز استعمال کریں گے، تو آپ خود اپنے آپ کو نیچے گرائیں گے، اپنی راستے کو اور کٹن کر لیں گے آپ. تو بس تھینک یو عادل بھائی، میں یہی بس شیئر بہت کرنا چاہتا شکریہ. وی آر ناٹ انسگنیفیکنٹ. کائنڈلی آپ اس کو اسٹوڈیو چھوڑ جائیے گا. میں ہوں. جی دا وومن کو دوں گا یہ. دا وومن آپ اگر ہمیں سن پا رہی ہیں تو آپ بتائیے کیا کہنا چاہتی ہیں. اس سے پہلے میں جو ہے یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ فری عادل راجاز مدر اور ہیش ٹیگ پاکستان انڈر فاشزم جو ہے اس کو آپ پلیز پروموٹ کریں. میرے خلاف مجھے پتا چلا ہے کہ میری والدہ کو اور میرے فیملی کو مجبور کیا جا رہا ہے، اور میں نے پچھلے دنوں میں میں نے ان کا منت ترلا کیا کہ میرے خلاف جو لکھ کے دیتے ہیں آپ لکھ کے دیں، جو بولنے کو کہتے ہیں آپ بولیں، پریس کانفرنس بھی کریں. میری والدہ جو ہے وہ جو ہے ان سے بھی میری درخواست یہی ہے کہ میرے خلاف بات کریں، جا کے میرے خلاف پریس کانفرنس بولیں، جو مرضی بولیں، مجھے رتی بھر دکھ نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. لیکن میری والدہ بضد ہیں کہ وہ اس قسم کی پریس کانفرنس نہیں کریں گی، اور میں پھر بھی ان سے اگر میری آواز کوئی پہنچ رہا ہے، کوئی خاموش مجاہد پہنچا دے، کہ میں ان سے درخواست کروں گا کہ برائے مہربانی میرے خلاف بے شک بولیں، جو مرضی بولیں، میرے خلاف کانفرنس کریں. اس وقت جو ہے وہ فتنہ اور فساد کے دور کے اندر جان بچانا بھی جو ہے we got to live to fight another day, that is also part of the fight. تو یہ بھی بہت ضروری ہے. میں یہ درخواست کرنا چاہوں گا. دا وومن پلیز آپ بتائیے جی اگر آپ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام.
میرے پاس تو الفاظ نہیں ہے کہ میں کس طرح اپنی فیلنگس کا اظہار کروں. میں 10 سال پہلے یہاں جرمنی مائگریٹ ہوئی تھی. میں اپنی 7 سالہ بچی کے ساتھ یہاں پڑھنے آئی تھی اور میں نے پچھلے 10 سال میں تقریباً پوری دنیا ٹریول کیا ایجوکیشن کے لیے، جس میں آکسفورڈ، ہارورڈ، گلاسگو، الینوائے، یہ تمام یونیورسٹیز ہیں. مجھے جرمنی میں اللہ تعالیٰ نے بے انتہا عزت دی اور میں یہاں آزاد گھوم سکتی تھی، پھر سکتی تھی. مجھے جو سب سے پہلے ویسٹرن کنٹریز نے مجھے یہ سیکیورٹی دی کہ میں یہاں پر سیف ہوں، جو کہ میں پاکستان میں نہیں تھی. میرا تعلق کراچی سے ہے اور میں نے کراچی میں 1980 کی پیدائش ہے میری. میں نے کراچی میں اپنے پارکس کو رینجرز کے ہیڈ کوارٹرز میں تبدیل ہوتے دیکھا ہے. میں اس وقت بہت چھوٹی تھی، سمجھ نہیں آتا تھا، لیکن ہم اس وقت اپنے فوجیوں کو پانی پلایا کرتے تھے کرفیو کے دوران. ہم ان کو بہت رسپیکٹ کرتے تھے، ہم اب بھی ان کی بہت رسپیکٹ کرتے ہیں. میں ڈائی ہارٹ فین ہوں پاک آرمی کی، لیکن مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ ہم جیسے پڑھے لکھے لوگوں کو ہماری محبت کو بہت بڑا دھچکا پہنچا ہے. کس نے دیا ہے یہ وہ لوگ خود بیٹھ کے سوچیں، لیکن وہ یہ کیا کر رہے ہیں، اس کو کہاں لے کر جا رہے ہیں، یہ بھی انہیں خود سوچنا ہے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. اور دوسری بات یہ کہ آپ کی والدہ کی میں تصویر دیکھ رہی ہوں اس وقت، وہ کتنی معصوم اور کتنی باہمت خاتون ہے. خدا کے لیے یہ مت کہیے کہ اپنی اس فائٹ کو روک لیں. جب انسان بولنے کی آزادی ختم کر دے تو وہ مسلمان نہیں رہتا. مجھے بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پاکستان انتہائی منافق لوگوں سے بھرا پڑا ہے، یہاں جرمنی میں بھی. یہاں میں نے خود دیکھا ہے کہ جب پولیٹیشینز آتے ہیں تو لوگ ان کے ساتھ سیلفیز بنانے کے لیے سوٹ بوٹ پہن کے آتے ہیں، لیکن جب پاکستان پہ برا وقت آتا ہے تو بہت سارے لوگ خاموش ہو جاتے ہیں کہ یہ تو میرا مسئلہ ہی نہیں ہے. نہیں، یہ سب کا مسئلہ ہے. اصل میں دیکھا جائے تو یہ میرا مسئلہ نہیں ہے کیونکہ میں یہاں بہت ویل سیٹلڈ ہوں، لیکن یہ میں اپنا مسئلہ سمجھتی ہوں کیونکہ یہ خواتین کا مسئلہ ہے. خدا کے لیے پاکستان میں ویسے ہی آپ لوگ خواتین کو بال نوچ کے مارتے ہیں، گھروں میں کیا کیا کرتے ہیں، چاہے وہ پڑھا لکھا گھرانہ ہو یا جاہل گھرانہ ہو. موسٹلی ہم خواتین ہمیشہ بہت سہتی ہیں، لیکن اب بس کر دیں. پاکستان کا مذاق پوری دنیا میں اڑ رہا ہے. میرے جرمن فرینڈز جب مجھ سے بولتے ہیں کہ تم کیوں روتی ہو، اس معاشرے کو بدلنے میں لاکھوں کروڑوں سال لگیں گے. حالانکہ یہاں جرمنی میں بھی کچھ سالوں پہلے ہی ریولوشن آیا اور خواتین ہی لے کر آئی ہیں، لیکن یہاں پر خواتین کی عزت ہے. تو پلیز آپ لوگ سمجھیں کہ پاکستان کو آپ لوگ کہاں لے جا رہے ہیں. اور دوسری بات، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ سب کچھ کرنے کے بعد وہ خواتین کو دبا دیں گے تو یہ ان کی بھول ہے. میں اپنی ایک بیٹی کو جوان کر رہی ہوں اور میں نے اس کو کچھ نہیں سکھایا، وہ خود دیکھ رہی ہے. اس کو پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں، کیا ہو رہا ہے دنیا میں، کیا ہو رہا ہے اور ممالک میں، اور کس طرح ہمارے لوگ ہماری خواتین کے ساتھ ٹریٹ کر رہے ہیں. اور اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پالیٹکس سے یا سوشل، آپ کی آواز جو ہے وہ کٹ گئی ہے. میرے خیال میں آپ کے کوئی سسٹم انٹرنیٹ کا کو کوئی مسئلہ. سمجھنے لگی ہیں. اب ہر گھر میں عورتیں اس سسٹم کو سمجھنے لگی ہیں، پاکستان میں بھی اور ملک کے باہر بھی. ابھی 2-3 دن پہلے یہاں پر ایک بہت بڑے میڈیا میں ایک خاتون نے اپنا آرٹیکل لکھا کہ مجھے جرمن ہونے پہ اب میں سیف محسوس کرتی ہوں ایز کمپیئر ٹو میرے پاکستانی نیشنلٹی کے. یہ ایک ڈوب مرنے کا مقام ہے ہر اس محب وطن پاکستانی کے جو یہ کہتا ہے کہ پاکستان میں عورتوں کی عزت ہے. نہیں، اگر ایک عورت یہ بات کہہ رہی ہے کہ وہ اپنے آپ کو ایز اے جرمن محفوظ سمجھتی ہے تو باقیوں کے لیے سوچنے کا مقام ہے. تو میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کی والدہ پر رحم فرمائے اور ان کو جلد از جلد آپ لوگوں سے ملا دیں. اور باقی تمام خواتین جو اس وقت جیلوں میں ہیں، خدا کے لیے ان پر رحم کریں، کیونکہ آپ تو ان کو مار دیں گے کوئی بات نہیں، لیکن ان کی جو آنے والی نسلیں ہیں ان کے دلوں سے آپ اپنی نفرت کبھی بھی مٹا نہیں پائیں گے. اور نفرت جب ایک دفعہ دل میں رکھ لی جگہ تو پھر آپ اس کو کچھ بھی کر لیں گے، وہ واپس محبت میں تبدیل نہیں ہو سکتی، خاص کر جب وہ عورت کے دل میں آ جائے. تو اللہ کا واسطہ ہے ابھی بھی اپنے اوپر رحم کریں. اور آپ کے معاملے میں جب اگر انٹرنیشنل ہیومن رائٹس فاؤنڈیشن آواز اٹھا رہا ہے تو دیٹ مینس کہ کچھ گڑبڑ وہاں ہو رہی ہے. تو جو لوگ کہتے ہیں کہ ویسٹرن میڈیا یا ویسٹرن پالیسیز جو ہیں وہ ڈپلومیٹک ہوتی ہیں یا ہپوکریٹس ہوتی ہیں، ہوتی ہوں گی، لیکن یہی ہیں جن کے تھرو آپ کی آواز پہنچے گی، اور یہی ہیں جو کم از کم اپنی خواتین کو عزت دیتے ہیں اور آپ کی خواتین جو یہاں آتی ہیں ان کو بھی عزت دیتے ہیں.
تو آپ کے بارے میں تو کسی نے بالکل ٹھیک کہا تھا کہ آپ لوگ اپنی ماؤں کو بیچ دیتے ہیں. میں یہاں پہ ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ اپنی ماؤں کو ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ بیچتے ہیں، اور مجھے اس پہ افسوس ہے. لیکن یہ کہ پلیز اپنی آوازیں بند مت کیجیے. میں پہلے ارشد شریف کو سنتی تھی، میں نے پھر عمران ریاض خان کو سنا. سب لوگ آہستہ آہستہ غائب ہوتے جا رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے دل سے محبت پاکستان کی ختم ہو گئی خواتین کے دل سے؟ نہیں، ہم لوگ اسکالرز ہیں، ہم لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہم لوگ باشعور خواتین ہیں. اور اگر ایک خاتون نے اپنے دل سے یہ خوف نکال دیا، خوف کا بت توڑ دیا، تو سمجھ لیں آپ نے ایک قوم کو زندہ کر دیا ہے. پاکستانی قوم کو آپ مار نہیں سکتے. میری آواز جہاں جہاں تک پہنچ رہی ہے، لوگ عمران خان سے کیوں اب محبت کرنے لگے ہیں؟ وہ آدمی بھی جو کبھی عمران خان کو سمجھتا بھی نہیں تھا، جانتا بھی نہیں تھا، کہ ہر آدمی کو تو پیاز آلو سے فرصت ہی نہیں ملتی تھی، لیکن اب کیوں لوگ عمران خان کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ کبھی سوچا ہے آپ نے؟ اور کیوں اس فیلڈ کو جس کو لوگ دل و جان سے محبت کرتے تھے، اس کو بالکل نظروں سے گرتے چل جا رہے ہیں؟ کوئی وجہ تو ہے، پلیز ریکٹیفائی کریں. ہر ڈپارٹمنٹ میں ایک ریکٹیفائی کرنے کی ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، تو اس کو بولیں کہ چیک کرو کہ کیا ہے. اب ضیاء کا دور نہیں ہے، اب بھٹو کو بار بار مار نہیں سکتے. آپ نے بے نظیر جیسے جیم کو ختم کر دیا، اس جیسی باہمت پروقار خاتون کو آپ نے سر عام مار دیا. میں نے اس کو دیکھا تھا جب وہ کراچی آئی تھی. میں حیران ہوں کہ اتنے اچھے روحوں کو آپ لوگ کھو دینے کے باوجود بھی آپ لوگوں کے اندر احساس ذمہ داری نہیں جاگتی. بائی دا وے، میں نے کراچی آرمی پبلک اسکول فیصل میں بھی پڑھایا ہے ایز اے ٹیچر. میں نے فرسٹ کریئر میرا وہاں سے سٹارٹ ہوا تھا. میں نے دیکھا ہے ان کے اندر کیسی ہیرارکی ہوتی ہے. تو اور آپ لوگ کس طرح سویلینز کو ٹریٹ کرتے ہیں. دا بلڈی سویلین ورڈ یوز ہی کرنا آپ لوگوں کی مینٹالٹی ظاہر کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ بلڈی سویلینز آپ سے بہت محبت کرتے ہیں. پلیز آپ لوگ اس کو سمجھیں. اور وہ جی بہن، آپ کی آواز پھر میرے خیال میں چلی گئی ہے. آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو کائنڈلی اپنے ہوش کے ناخن لیجئے. پڑھے لکھے لوگوں کی باتیں سنیے جو اندر سے ڈرے ہوئے ہیں. میں ڈری بھی ہوں، میں انسان ہوں، لیکن میں نے خوف کا بت توڑ دیا ہے. جو ہوگا دیکھا جائے گا. میں آلریڈی میں لا کے حساب سے چلتی ہوں، اور میں نے اپنے لیے پریکاشنز آلریڈی لے لی ہیں، لیکن اس کے باوجود میں اپنی آواز بند نہیں کروں گی. پلیز اسٹاپ دا سوشل اینڈ پولیٹیکل ایمانسپیشن آف ویمن ان پاکستان. پلیز ڈو دیٹ. تھینک یو عادل صاحب، اور اللہ آپ کی والدہ کی ہمیشہ حفاظت فرمائے. اللہ بہت حافظ. شکریہ بہن آپ کا، بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ. کائنڈلی اسٹوڈیو لیو کر دیجیے گا. جی پوش گئے، کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ پوش گئے، ہم آپ کو اس وقت جو ہے وہ جی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ ہلو، السلام علیکم. I just need your email address. میں نے آپ کے ٹویٹر پہ کمنٹ کیا، میرے پاس ایک ENS ڈومین ہے. جسٹ نیڈ یور ای میل ایڈریس. تھینک یو ویری مچ. یہ آپ کو نظر آ رہا ہے اسکرین کے اوپر، یہ میرا ای میل ایڈریس ہے silentsoldiers313@gmail.com. یہ آپ کو نظر آ رہا ہے. تھینک یو ویری مچ اینڈ آئی پرے فار یور مدر. انشاءاللہ شی ول بہت بی شکریہ، ود یو دعاؤں سون. کی درخواست ہے. بہت شکریہ. آپ کائنڈلی اسٹوڈیو لیو کر دیجیے گا پھر. جی ایس رحمان، آپ ہمارے ساتھ لائیو ہیں. اپنا انمیوٹ کیجیے گا مائک اور بات کیجیے گا. کیا بات کرنا چاہتے ہیں آپ؟ السلام علیکم راج صاحب. بہت افسوس پہلی بات تو کہ جو بھی کچھ ہو رہا ہے اور آپ کی والدہ کو انہوں نے اغوا کیا، یہ تو ہمیں اب آج کے دور میں پتہ چل رہا ہے کہ یہ آرمی بلوچستان میں یا اور علاقوں میں کیا کیا ہوتا رہا ہے، اور ہم یہ سمجھتے رہے کہ یار کہ یہ دہشت گرد تھے یا یہ تھے یا وہ تھے. حالانکہ ظاہر ہمیں حقیقت پتہ نہیں تھی، لیکن ابھی جیسے جیسے چیزیں معاملات کھل رہے ہیں، آہستہ آہستہ یہ ایک قسم کے ننگے ہو رہے ہیں عوام کے سامنے، تو ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ پیچھے بیہائنڈ دا سین پولیٹیشنز کے پیچھے بھی یہی لوگ ہیں، کرپٹ پولیٹیشنز کے پیچھے بھی یہ ان سے ڈیل کرتے ہیں، اور یہ آپس میں ڈیلیں کر کے تو ملک کا جو ہے نا بیڑا غرق کر رہے ہیں. اور آپ کی ہمت کو میں سلام پیش کرتا ہوں، اور آپ جیسے جتنے بھی ہیں جو سچ کا ساتھ دے رہے ہیں اور آواز حق جو ہے بلند کر رہے ہیں، اور آپ پلیز یہ کنٹینیو رکھیں. اور آپ کے ذریعے ہم جو ہے نا انفارمیشن لیتے ہیں، اور ہمیں پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ بیہائنڈ دا سین چیزیں کیا چل رہی ہیں.
ورنہ تو سارا میڈیا پاکستان میں تو کنٹرول کیا ہوا ہے انہوں نے، اور ایک ایک صحافی تک جو ہے سمجھ لیں کہ وہ ان کے انڈر کنٹرول ہے، اور ان کی ہماری ایجنسیاں، جیسے عمران خان نے کہا تھا کہ انہوں نے کہا کہ ان کی ویڈیوز بنی ہوئی ہیں، یہ ہماری ایجنسیوں کا جو ہے نا کریکٹر رہ گیا کہ وہ اپنے ہی لوگوں کی ویڈیوز بنا کے ان کو بلیک میل کر رہے ہیں، مطلب کہ خدا کی پناہ۔ اسلام آباد میں بھائی جو لوگ کہتے ہیں سافٹ لینگویج، مجھے آپ بتاؤ میں کس طرح، مجھے بتاؤ کہ ایک چکلے کی سافٹ لینگویج کیا ہے؟ اسلام آباد میں ان کی لڑائی جو ہے وہ اسلام آباد کے چکلوں پہ یہ ہوتی ہے کہ کون سا کس کے پاس ہوگا، ایم آئی یا ایس آئی کے آپس میں جو جھگڑا ہے کہ جی کس کے پاس ہوگا، یا آئی بی بھی اس کے اندر شامل ہے کہ کون سا کس کے پاس ہوگا، کیونکہ وہاں پہ جو بیچاری خواتین کا استحصال ہو رہا ہے، خواتین یہ مجبوری کے تحت لوگ یہ کام کرتے ہیں بھائی، ان کو استعمال کیا جاتا ہے ان کاموں کے لیے، اور یہ ان کے جھگڑے میں نے خود اپنی آنکھوں سے ہوتے ہوئے دیکھے ہیں، یہ ایک دوسرے بندر بانٹ کرتے ہیں، آپ اندازہ کریں یار۔ اور یہ دوسری بات جو بلوچستان سے ایران کے رستے سے جو تیل سمگل ہوتا ہے، پاکستان میں کتنا مہنگا تیل بک رہا ہے، اور یہ اس پہ پیسے بنا رہے ہیں، مطلب کہ پاکستان میں سونے کے پہاڑ ہیں، معدنیات اتنی ہیں، اور کتنا رچ کنٹری ہے، اس کو تو ون آف لائک یورپین کنٹریز میں جو ہوتی ہیں ایسے ڈیولپ ہونا چاہیے تھا، کیونکہ یہ ان کے پیڑ نہیں بھر رہے ہیں، اوپر سے یہ سیاستدان ایسے جو کمپرومائز سیاستدانوں کو آگے لے آتے ہیں، اور مل کے جو ہے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا ہے انہوں نے۔ بس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ اپنی اسٹرگل جاری رکھیں، اور ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور ہم پاکستان میں جو لوگ ہیں ان سے بھی کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، جتنے بھی یہاں اوورسیز پاکستانی ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ آپ کے جو یوٹیوب کا چینل انہوں نے بلاک کیا ہے، کوئی اور کیا ہے، یہاں پہ جو ایڈریسز ہیں یوٹیوب کے جو آفیسز ہیں، ان کے باہر جو مظاہرہ اگر کر سکتے ہیں تو وہاں پہ ہم جا کے پروٹیسٹ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے یہ جو ہے نا غیر جانبداری سے کام لیتے ہوئے آپ کا چینل بلاک کیا ہے۔ یہ ایک آپشن ہے کہ ان کے آفیسز کے باہر جا کیا جب پھر امپیکٹ پڑ سکتا ہے۔ اور اسی طرح جو اگر کوئی کسی اور میڈیا پلیٹ فارم کا آپ نے جو بلاک کیا ہے اس کا بھی ایڈریس شیئر کر سکتی ہیں، لندن میں ہے یا یورپ میں ہے یا امریکہ میں ہے، تو دس کین میک ڈفرنس آئی تھنک۔ بہت شکریہ آپ کا بہت بہت شکریہ ایس رحمان۔ کائنڈلی اسٹوڈیو چھوڑ دیجیے گا، لائن پہ بہت زیادہ لوگ لگے ہوئے ہیں ہمارے پاس، اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اسٹوڈیو کو لیو کیجیے گا جاتے ہوئے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ کے بی 400 کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی السلام علیکم، جی میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی کلیئر آ رہی ہے جی بالکل سر، میں صرف اتنا بتانا چاہوں گا کہ میں نہ کبھی میں نے آپ کا چینل دیکھا تھا پہلے، اور نہ میں آپ کو جانتا تھا، لیکن اور ایک ہی آواز تھی جس کو میں سنتا تھا، وہ عمران ریاض خان تھا، کیونکہ جو سچائی اور جو خودداری سے وہ کام کر رہے تھے نا، اس کے علاوہ مجھے نہیں لگتا تھا کوئی اور کرنے کے لائق ہوگا۔ جب میں نے آپ کو دیکھا میں آپ کا بہت بڑا فین ہو گیا، اور ابھی تک میں آپ کی کوئی ویڈیو اور کوئی چیز مس نہیں کرتا، اور میں آپ کی 101% ہر بات پہ بلیو کرتا ہوں جو آپ کہتے ہیں۔ اور یہ جو بھی آپ کے ساتھ ہوا ہے، یہ میرے دماغ میں 2-4 دن پہلے یہ بات آئی کہ آپ کی فیملی وغیرہ بھی ہیں، اور یہ وہ آپ کو جس طرح انہوں نے یوٹیوب کا چینل بلاک کرنے کے بعد آپ کو کمزور کرنے کی کوشش کی، اور اس کے بعد آپ نے اس کے سلوشنز نکالے کہ نہیں اگر ایسے نہیں ہوگا تو میں ایسے کروں گا۔ آپ نے اپنی ویب سائٹ بنائی ہے، جو بھی کیا ہے، جو لنکس وغیرہ کی ہیں، آئی اپریشیٹ دیٹ کہ آپ اس چیز میں گیو اپ نہیں کر رہے۔ اور یہ جو ابھی ہوا ہے آپ کی والدہ کے ساتھ، اللہ ان کو زندگی دے، لمبی عمر دے، سب کے ساتھ سانجھی ہیں، لیکن میں آپ کو شور کہتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ ظلم ختم ہو کے رہے گا۔ آپ گیو اپ نہیں کیجیے گا، آپ نے اپنی اسٹرگل کو جاری رکھیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس ٹائم پہ بڑے ہرٹ ہوں گے، اور آپ کچھ نہ کچھ لگے ہی ہوں گے کرنے کے لیے، اور انشاءاللہ یہ صرف آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ سٹیپ بیک پیچھے کر رہے ہیں کہ نہیں۔ آپ نے سٹیپ بیک کرنا ہی نہیں ہے، آپ نے اس چیز کو ایسے ہی ایکسپوز کرتے رہنا جیسے آپ لگے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ ہم لوگ آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں، آپ کے چینلز کو، آپ کی ہر چیز کو، جو چیز آپ ہمیں گائیڈ لائن دے رہے ہیں، ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو ہم ایک عام آدمی ہیں، لیکن یہ ہے کہ جتنی وائس ہم بلند کر سکتے ہیں ہم لگے ہوئے ہیں، اور وہ آپ کے پیچھے کھڑے ہو گئے، کیونکہ آپ لوگ میں بلیو کرتا ہوں کہ جو چیزیں آپ بتا رہے ہیں وہ 101% ٹرو ہیں، اور انشاءاللہ اللہ آپ کے لیے آسانی پیدا کرے۔ اور ابھی جو بھائی کہہ رہے تھے کہ آپ کو کم بولنا چاہیے، آپ کو اس طرح بولنا، آپ کو سر جب سچ انسان نے بولنا ہوتا ہے تو اس میں آپ ورڈز کا چناؤ نہیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ جو آپ نے جب کسی کو ایکسپوز کرنا ہو
تو یہ چناؤ شناؤ والی باتیں نہیں آتی. تو آپ وہی کہہ رہے ہیں جو آپ کا دل کہہ رہا ہے، اور آپ کو کرنا اسی طرح ہی چاہیے. ٹھیک ہے نا. اور جون صاحب بس میری آپ کو یہی ایڈوائز ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور آپ کی والدہ کے لیے، آپ کی سسٹرز کے لیے دعا کریں گے. جو بھی انہوں نے کیا ہے بالکل پاکستان میں چل رہا ہے، بڑا دکھ ہوتا ہے، لیکن آپ نے اسٹیپ بیک نہیں کرنا. ٹھیک ہے نا. آپ انشاءاللہ اس کو کیری آن رکھیں. آپ جو ہم انسٹرکشن دیں گے ہم آپ کے ساتھ ہیں. اگر آپ ہمیں سروے پہ جانے کہتے ہیں، آپ ہمیں پروٹیسٹ کے لیے کہتے ہیں، وی ول ڈو اٹ. نظر چوہان صاحب کو میں دیکھ رہا ہوں جس طرح وہ کر رہے ہیں، اور ماشاء اللہ ہی از اے پیٹریوٹک. ٹھیک ہے نا. تو بس جو ان سے آپ کے لیے دعا ہے. That's all I can do, you know. بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ آپ کا. کائنڈلی KB400 جاتے ہوئے اسٹوڈیو لیو کر کیجیے گا. جی لائن لگی جی ہوئی میرے جی پاس بہت زیادہ. جی شایان بھائی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی میں یہی کہنا چاہوں گا کہ صبح سے یہ آپ کا ایمرجنسی یہ ویڈیو آپ کی دیکھی اور بہت تکلیف ہوئی اس چیز کی، اور انشاءاللہ ہماری بیسٹ وشز آپ کے ساتھ ہیں. اور اس ٹائم جو ہے آپ اکیلے ہیں جن کو ہم سننا پسند کرتے ہیں، انکلوڈنگ مائی فرینڈز، مطلب جو بھی ہیں، کیونکہ میڈیا تو آلریڈی ان کے کنٹرول میں ہے. تو آپ ایک واحد سہارا ہیں جن کی وجہ سے ہمیں ایکچوئل اپڈیٹ ملتی ہے. تو آپ کی ماں ہماری ماں ہے، اور صبح سے دل رنجیدہ ہے اور تکلیف ہے اس چیز کی کہ یہ اس حد تک گر سکتے ہیں. بڑا انفارچونیٹ ہے. ہم کہاں جا رہے ہیں؟ اس ملک کا کوئی رکھوالا نہیں ہے، کوئی بڑا نہیں ہے، کوئی چیزوں کو ٹھیک کرنے والا نہیں ہے. یہ کس طرف ہم لے کے جا رہے ہیں چیزوں؟ تکلیف ہوتی ہے. بینگ اے ینگسٹر ایک بہت مشکل ہے. مطلب ایک تکلیف ہر کوئی جو بھی آتا ہے، مطلب کیونکہ میں ایک فارمیسی رن کرتا ہوں، جو بھی آتے ہیں پڑھے لکھے آتے ہیں، بچے، پیرنٹس آتے ہیں، سب وہ ہیں پریشان ہیں کیا بنے گا. تو یہ بڑی تکلیف ہے. اس میں آپ سب کو سلیوٹ کرتے ہیں. میں آپ کو سلیوٹ کرتا ہوں. آپ بھائی ہیں، آپ ماشاءاللہ اس مشکل میں بھی آپ مطلب کلمہ حق بلند کر رہے ہیں. میری بیسٹ وشز آپ کے ساتھ ہیں. ڈھیروں دعائیں آپ کی ماں کے لیے، آپ کی بہن کے لیے. وہ ہماری بہنیں ہیں، مطلب ہماری ماں ہیں وہ. تو اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے. اللہ آپ کو بھی اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ جو بھی آپ کر رہے ہیں اس کا آپ کو اجر عظیم عطا کریں. اور دوسرا بینگ آپ سولجر ہیں اور ہم آپ کے سولجر ہیں. انشاءاللہ جس کیپیسٹی میں بھی ہو سکا انشاءاللہ آپ کے ساتھ رہیں گے. بہت شکریہ آپ کا، سلامت بہت رہیں. شکریہ اللہ آپ شایان کو بھائی، بہت بہت شکریہ شکریہ. شایان، تھینک یو. بہت شکریہ شایان بھائی آپ کا، بہت بہت شکریہ. کائنڈلی اسٹوڈیو لیو کر جائے گا. جی آرمش کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ انمیوٹ کریں اپنے آپ کو اور اس کے بعد بات کیجیے گا. آرمش. السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. جی سر سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ صبح سے جب سے یہ نیوز سنی ہے آپ نے، ایمرجنسی پوڈ کاسٹ کیا ہے اپنی والدہ کی خبر کے بارے میں، اس کا بہت زیادہ افسوس ہوا مجھے. اور دوسرا یہ کہ سر میں بس اتنا کہنا چاہوں گی ان بزرگوں کے بارے میں کہ یہ لوگوں کی ماں بہن کو نشانہ بنا کر اپنے آپ کو بہت زیادہ اسٹرانگ ثابت کرنا چاہتے ہیں، جبکہ یہ اصل میں دنیا کے بزدل ترین لوگ ہیں. یہ لوگ کچھ بھی کر کے انسان کی ماں بہن کو کمزوری بنا کر اس کو کبھی بھی نیچے نہیں لگا سکتے، کبھی بھی اس کو دیوار کے ساتھ نہیں لگا سکتے. اور یہی انہوں نے آپ کے ساتھ کرنے کی کوشش کی ہے. آپ کی والدہ کو انہوں نے صبح جو ہے وہ اغوا کیا ہے، اور ان کی یہی کوشش ہے کہ آپ کسی طریقے سے پاکستان آئیں اور جو آپ کو بس کسی طرح سے پکڑ لیں. لیکن آپ کو بس ہم یہی کہنا چاہیں گے کہ آپ بالکل بھی پاکستان مت آئیے گا. ان لوگوں کو کرنے دیجیے جو بھی کرنا چاہتے ہیں. بہت شکریہ آرمش، آپ کا دعاؤں کی درخواست ہے آپ سے. جی اور سر، بالکل سر، ہم سب آپ کو گھر میں سب لوگ بہت سنتے ہیں آپ کو، ہر ویڈیو آپ کے ہم دیکھتے ہیں، اسپیشلی میرے فادر جو آپ کے بہت بڑے فین ہیں. تو بس آپ کی امی کے لیے دعا ہے ہماری. جو آپ کی امی ہے وہ ہماری امی ہے، سب کی مائیں جو ہیں وہ سانجی ہیں. تو انشاءاللہ اللہ جو ہے وہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا. آپ نے بس اسٹرانگ رہنا ہے، اسٹے اسٹرانگ اینڈ جسٹ شیٹ دیم. ان کے لیے میرے پاس اور کے الفاظ نہیں ہیں. بہت شکریہ آرمش آپ کا، آپ کے جذبات کا بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر. کائنڈلی جاتے ہوئے اسٹوڈیو لیو کر جائیے گا تاکہ اور لوگ جو ہے وہ ہمیں جوائن کر سکیں. آپ کے جوائن کرنے کے لیے لنک اس وقت جو ہے وہ نظر آ رہا ہے. جی عمر، آپ انمیوٹ کر کے کیا بات کرنا چاہیں گے؟ بات کیجیے گا. عمر ہم آپ کو جو ہے وہ اس وقت جی بول. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر، میرا نام عمر ہے اور میں چنیوٹ شہر سے ہوں پاکستان کے. تو میں
आपको ये कहना लोकेशन आप लोग प्लीज मत बताएं, अपने असल नामों से मत आए, मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट होगी। जी आगे बात कीजिए। जी, मैं यही बताना चाह रहा था कि सुबह आपकी वीडियो मैंने देखी है तो बड़ा अफसोस हुआ है मुझे। देखिए, मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। हमारा घराना जो है बेसिकली नून लीग का है, लेकिन एक मैं जो हूँ वो थोड़ा-सा बागी निकल आया हूँ और मैं आपको फ़ॉलो करता आ रहा हूँ कब से। तो इंशाअल्लाह ये वक़्त भी गुज़र जाएगा। इंशाल्लाह, थैंक यू। इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया उमर आपका, जज़ाकल्लाह खैर, बहुत-बहुत शुक्रिया आपका। जी, कॉमन मैन क्या कहना चाहेंगे आप? कॉमन मैन अपना अनम्यूट कीजिएगा माइक और आप बात कीजिएगा, आप बात करना चाहते हैं तो। कॉमन मैन आप मेरे ख्याल में अवेलेबल इस वक़्त नहीं है, तो हम आपको वापस बैक स्टेज पे लेके जाते हैं। कॉर्नर्ड फॉर यू, आप क्या बात करना चाहेंगे? काइंडली अपने आप को अनम्यूट कीजिए और बात कीजिए, जो आप बात जी, करना अस्सलाम चाहेंगे। वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी, अस्सलाम वालेकुम। आदिल भाई, दुआ बस आज सुबह से आपका जब ये देखा है वीलॉग तो बहुत दिल उदास है। दुआएँ सबकी साँझी होती हैं और ये आपने जो तस्वीर अभी सामने लगाई हुई है इसको देख के तो दिल बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है। और बस ये दुआ है अल्लाह से कि आपकी लिए आसानी पैदा करे और आपकी वालिदा जो है वो खैर खैरियत से घर आ जाएँ। आपने लिखा था कि वो बीमार भी हैं, तो हर किसी को इनको अपनी माँ की तरह समझना चाहिए और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह आसानी पैदा करे। बहुत तकलीफ़देह सिचुएशन है और ये आपके ऊपर आपने जो कुछ जिस तरीके से मुल्क के लिए खिदमत की है उसका ज़ाहिर है ये जो लोग सिला दे रहे हैं वो मुल्क के साथ बिल्कुल भी वफ़ादार नहीं हो सकते। तो अल्लाह उनको भी हिदायत दे और अल्लाह आपको सब्र दे और आपकी वालिदा खैरियत से आ जाएँ। बहुत ज़्यादा आमीन। मतलब ये तकलीफ़देह है। बस अल्लाह आपके लिए आसानी करे और आप भी जिस तरह खान साहब कहते हैं कि अंधेरी रात के बाद रोशनी है और इन मुश्किल के बाद आसानी है, तो इंशाअल्लाह अल्लाह आसानी पैदा करे और बस यही दुआ है कि अल्लाह आपके लिए आसानी करे और आपकी वालिदा खैरियत से आ जाएँ। और अगर कोई भी किसी के अगेंस्ट किसी को कोई प्रॉब्लम है तो वो लीगल ऑप्शंस लें। ये कोई लीगल तरीका नहीं है कि किसी को इस तरीके से अगवा किया जाए। लीगल प्रोसीडिंग्स हैं, कोर्ट्स हैं कंट्री के अंदर, उनको उनके अंदर प्रोसेस चलाना चाहिए और फिर वहाँ पे जाके उनको करना चाहिए। लेकिन ये बहुत गलत हो रहा है कि जिस तरीके से लोगों को उठाया जा रहा है। अल्लाह आपको सब्र दे, आसानी करे और सब आपके साथ हैं। जी, बहुत-बहुत शुक्रिया आपका। अब कॉर्नर्ड फॉर यू, आई एम रियली ग्रेटफुल, आई एम रियली ग्रेटफुल फॉर दिस मैसेज ऑफ सपोर्ट। आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। आप बाकी और भी हमारे पास जो है वो लोग मौजूद हैं। मैं चाहूँगा कि आप अगर अपने बात ख़त्म कर दी तो काइंडली स्टूडियो जो है वो फिर लीव कर दीजिएगा, ताकि आगे जो है हम लोगों को मौका दे सकें। हैदर हमारे साथ दोबारा मौजूद हैं। हैदर, आप दोबारा बात करना चाहेंगे? आप दोबारा मेरे ख्याल में दोबारा आ गए हैं। अस्सलाम वालेकुम। हैदर करबलाई जी, वालेकुम अस्सलाम जी। सर, पहले तो मुझे थोड़ी-सी तकलीफ़ हो रही है ज़ाती तौर पे जी। कि आपकी वालिदा के साथ जो भी हुआ, मैंने पहले बताया कि आपकी वालिदा है तो हमारी वालिदा है। तो जी। जो यहाँ पर बैठ के मतलब आप हमारे साथ सब आके बात कर रहे हैं, अपनी मतलब दुःख तकलीफ़ यहाँ पे ज़ाहिर कर रहे हैं। अव्वल तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट ये है कि देखें, उस माँ ने हमें ना आप जैसा एक शेर बेटा दिया। जिस तरीके से हमारे पास पीछे अगर हम तारीफ़ देखें तो राशिद मिनाज जैसे, एम.ए. आलम जैसे बहुत सारे हमारे पास ऐसे मुजाहिद मौजूद थे। तो कम से कम बेशक बाय ब्लड तो हम नहीं हैं, आपकी वालिदा हमारी वालिदा नहीं है, लेकिन अगर हम सोलली देखें पाकिस्तान की लिहाज से अगर हम देखते हैं तो हकीकत मैं समझता हूँ कि वो हमारी भी माँ है कि उन्होंने आप जैसा बेटा दिया कि आप हमारे लिए वतन से दूर जिला वतनी की कैफियत में जो है हमारे लिए लड़ा। अच्छा, उसके अलावा एक चीज़ मैं बात करना चाह रहा था, थोड़ा-सा आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो जाएगी, लेकिन मैंने सुना है कि पंजाबी, मैं अव्वल तो लिसानियत के ऊपर बिलीव नहीं करता। हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तानी पैदा हुए, पाकिस्तानी मरेंगे। अच्छा, लिसानियत पे मैं बिलीव नहीं करता, लेकिन मैंने जो मतलब मेरे दोस्त यार भी हैं पंजाब से और बहुत सारे, तो मैंने सुना है कि पंजाब वाली जो साइड है ये बहुत ज़्यादा गैरतमंद एक अपने अंदर। तो मैं सोच रहा हूँ अब पहले मैं अरशद शरीफ साहब को सुनता था, फिर उनके बाद अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, मैं इमरान भाई को सुनने लगा, फिर आप मिले तो
आपका तो मैं डाई हार्ट फैन हूँ कि जो शक्तियाँ, जो मामला, जिस तरीके से आपके ऊपर शक्तियाँ हुई, वो उसकी तो कोई दूसरी मिसाल नहीं मिलती कि कहीं किसी सहाफ़ी पे, बल्कि सहाफ़ी भी नहीं, किसी मुजाहिद पे जो गाज़ी रह चुका, जो इतनी जंगों में लड़ा हो। तो मैं इसके अलावा ये नया पाकिस्तान चैनल जो है, और इसके अलावा हकीकत टीवी के साथ भी इन्होंने ज़्यादती ज़ुल्म की हद कर दी है। बहरहाल नया पाकिस्तान के मैं आजकल सर्वेस देख रहा हूँ, ये जो इलेक्शन के हवाले से कर रहे हैं, तो मैं इस पर बात करना चाह रहा था कि पंजाब की जो कौम है, ये इसकी गैरत को क्या हुआ है, मुझे समझ से बाहर है। ये मतलब इतने जुल्म, इतनी बर्बरियत के बावजूद भी जो है, ये इन्हीं जाहिलों को, इन्हीं गद्दारों को, जिन्होंने मुल्क का पैसा लूट लिया, हमारी आने वाली नस्लें, इन सब की, मतलब अभी भी जो पैदा हो रहा है वो पता नहीं, मेरे ख्याल से 2.5 लाख 3 लाख रुपए का मकरूज पैदा हो रहा है, जो बेचारा एक दिन का बच्चा है। तो उसके बावजूद भी मैं सर्वे देख रहा हूँ, नून लीग और मरियम नवाज और नवाज शरीफ और इनके पीछे पीछे ये अवाम पागल हुई है। तो इनकी मेंटालिटी, इनको एजुकेट करने के लिए क्या किया जाए कि इनको कुछ अक्ल आए, इनके जो ताले पड़े हुए हैं इसका क्या करें? इनके दिलों पे हैदर मोहर लग चुकी है, इनको अल्लाह ही समझाएगा, हम इसको नहीं समझा सकते। हमें हमें जो ये जिंदगी तो ये इम्तिहान है ना। हमें लगता है कि बुढ़ा बाबा किसी से मिलो ना, तो वो 80 85 90 साल का भी होगा ना, तो उससे पूछोगे ना कि जिंदगी कैसी गुजरी बाबा जी, तो कहेंगे यार पता ही नहीं चला किस तरह गुजर गई। तो ये तो चंद लम्हों की जिंदगी है ये, जिसके लिए हमने जो है अपने लिए जहन्नम ये लोग खरीद रहे हैं। और ये तो इम्तिहान है हमारा। और इम्तिहान के अंदर हमें जो है वो चॉइसेस मिलती हैं, ये चॉइस हमें मिली है। हक और सच के लिए मेरे पास ऑप्शन थी, या मैं 1500 करोड़ रुपए का बिजनेस मजीद खरबपति बन जाता, करता रहता तो बन जाता। ऑफर दी थी मुझे बाजवा के ससुर साहब ने। लेकिन अगर दूसरी तरफ मेरे पास ऑप्शन था कि मैं लड़ पड़ूं, तो बस ये मेरी चॉइस थी। मैं लड़ पड़ा यार, मैंने अपनी चॉइस जो है, मुश्किल रास्ता मैंने जरूर चुना है। नहीं आदिल भाई, सच ही हम आपके पीछे खड़े हैं। हम फिलहाल तो हम एक आम है, आम से मतलब कॉमन, एक आम शहरी, आम पाकिस्तानी है, लेकिन ज़रूरत पड़ी, खुदा ना करे एक ऐसा वक्त आए कि हमें भी कुछ वायलेशन वाली साइड पर ये हमको मजबूर करें कि हम किसी तरीके से हथियार लें या किसी तरीके से कोई मामला करें इस मुल्क को बचाने के लिए, तो फिर हम किसी तौर जो है ना, मतलब पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान है तो हम हैं। पाकिस्तान को खुदा ना खास्ता इन्होंने तोड़ दिया, जिस तरीके से पहले जो जर्नैलों ने एक हमारा इतना बड़ा हिस्सा हमसे अलग कर दिया, उसके बाद हमारे पास बचा क्या? कुछ भी नहीं बचा। हम आज तक बिखरे हुए ही हैं। आज हम लिसानियात में भी बिखर गए। कोई अपने आप को पंजाबी कह रहा है, कोई उर्दू कह रहा है, कोई पठान कह रहा है, हम इसी में लड़ रहे हैं। अभी तक हम एक पाकिस्तान होके लड़ने की पोजीशन में क्यों नहीं आ पा रहे? हमें इसके ऊपर कोशिश करनी चाहिए। हैदर, इसके साथ आपकी इस थॉट के साथ हम आगे चलेंगे। आप प्लीज बैक स्टेज पे स्टूडियो छोड़िएगा, ताकि उन लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हम लेंगे रैकलेस उमैर को लेंगे, लेकिन उससे पहले जो कुछ इस वक्त हो रहा है, उमैर इस वक्त यहाँ पे, मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि जो कुछ आपने आपने माओ बहनों को नहीं छोड़ा, आपने मेरी माँ को जो है उठा लिया है, लेकिन आप लोग में इसका मतलब है कि खानदानी लोग फौज के अंदर रह ही नहीं गए। अब लग तो ये रहा है, ठीक है। तो हम लोग तो खानदानी लोगों को, मैं आपको कहूंगा, राहत अंदूरी साहब ने कहा था कि सिर्फ खंजर ही नहीं, आंखों में पानी चाहिए। सिर्फ खंजर ही नहीं, आंखों में पानी चाहिए। ए खुदा, दुश्मन भी मुझको खानदानी चाहिए। मैं तो दुआ अल्लाह से करता था, लेकिन मुझे दुश्मन भी खानदानी अल्लाह ने नहीं दिया। जी उमैर, रेकलेस उमैर, क्या कहना चाहेंगे आप? अस्सलाम वालेकुम भाई। मैं कहना वालेकुम ये अस्सलाम। चाहता हूँ कि जी बात कीजिए। रेकलेस उमैर, आप बात करते करते जो है आपकी बात रुक गई है। मेरे ख्याल में हम आपको फिर बैक स्टेज के ऊपर लेके जाते हैं। जी सलमान, क्या कहना चाहेंगे आप? सलमान, हम आपको इस वक्त, आप लाइव हैं, बताएं क्या कहना चाहेंगे आप? सलमान, आप लाइव हैं, क्या कहना चाहेंगे?
सलमान भी वहां से निकल गए हैं जनाब। और अब आमिर इकबाल आप हमारे साथ लाइव हैं, क्या कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम सर। मैं वालेकुम साउथ अस्सलाम अफ्रीका से जनाब। बात कर रहा हूँ और मैं आपका प्रोग्राम जो है ना रेगुलर देखता हूँ। जब से आपने ये स्ट्रीमिंग स्टार्ट की तब से देख रहा हूँ सर। मुझे एक बात की, आपकी वालदा का ये जो काम कर रहे हैं ये जो लोग, और कब से इन्होंने ये ऐसा ही स्टार्ट किया हुआ है, इनको नहीं पता कि कितनी नफरत लोगों के दिलों में फैल रही है इस वजह से। और ये ISI तो जाना जाता था कि ये इसमें जो टॉप थिंक टैंक जो इंटेलिजेंट लोग होते हैं वो इसको सर्व करते हैं। तो ये जो 1.5 साल से इस मुल्क का इन्होंने हाल कर दिया है, डॉलर देखें कहां से कहां चला गया है, यानी कि इनको कुछ भी नजर नहीं आ रहा है। इन्होंने कोई प्लान बी नहीं रखा कि अगर हम फेल हो रहे हैं, ये कुछ ऐसा नहीं सोच रहे, या ये हमसे बहुत ज्यादा यानी कि पूरी दुनिया से ज्यादा अक्लमंद हैं और दुनिया सारी जो बैठी पाकिस्तान में इनसे नफरत कर रही है। इन्होंने अपना आप एक्सपोज कर दिया। 75 साल से हम इनको इस तरह जानते थे कि सियासतदानों की कोई हैसियत नहीं हम बनाते थे इनके आगे, लेकिन आज ये इतना एक्सपोज हो गए हैं। तो आपके ख्याल में ये क्या ब्लंडर किया है इन्होंने? क्यों ऐसा हुआ है कि लोग जो हैं ये इस हद तक चले गए हैं कि इन्होंने अपने खिलाफ इतनी नफरत भी बना ली है, और ये पता नहीं कब तक जारी रहेगी, और मुल्क भी तबाह बर्बाद कर दिया है। ये जैसे जनरल बाबर इफ्तिखार ने उस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि ये हुकूमत आई है और ये डॉलर जो है, ये देखें आप कल से ही देखें कि अदादो शुमार कितने बेहतर होना शुरू हो गए हैं। तो यानी कि इनको अभी फिर उसके बाद भी 1.5 साल गुजर चुका है, डॉलर 170 180 से 315 पे चला गया है, तो अभी भी इनको एहसास नहीं हो रहा। ये कैसे थिंक टैंक है, ये कैसे यानी कि बेस्ट यानी कि माइंड्स जो कहते थे कि ISI में काम करते हैं, तो ये क्या इन्होंने ब्लंडर किया है? एक से हो गया, दूसरे से हो गया, यहाँ तो मुल्क के अदादो शुमार ऊपर चले जाते, ये हम पे जुल्म कर लेते जैसा कि इन्होंने हमारी माओ बहनों पे जुल्म किया, लोगों पे जुल्म किया, ये हम पे भी वैसे ही कर लेते। लेकिन कम से कम मुल्क तो किसी पॉजिटिव की तरफ जाता, लेकिन वहां पे भी नेगेटिविटी है। हर चीज अदादो शुमार नीचे जा रहे हैं, लोगों को ये जलीलो ख्वाह चलो ये मुल्क जलील हो जाता, इनकी इज्जत बन जाती, लेकिन ये आप ये देखें कि इनकी भी कोई इज्जत नहीं, लोग नफरत कर रहे हैं और ये नफरत सदियों चलेगी। ये इनको एहसास नहीं हो रहा। मैं सिर्फ ये पूछना चाह रहा हूं कि ये जो बेस्ट माइंड कहलाते थे, इन्होंने ये क्या यानी कि क्या ब्लंडर किया है? ये आमिर इकबाल जाती मफादात जो हैं उन्होंने कौमी मफादात के ऊपर हावी हुए हो गए। जब से ये जनरल मुशर्रफ साहब के दौर से नहीं बल्कि ज़िया-उल हक के दौर से जब डॉलर आना शुरू हुआ, उससे पहले लोग अपनी साइकिल के ऊपर भी खुश होते थे, लेकिन जब डॉलर आना शुरू हुआ और जर्नैलों ने बक्सों में भर के जो है डॉलर अपने घरों में पहुंचाना शुरू किया, तो और उसके बाद जो मौलवी अपनी साइकिल के ऊपर या मोटरसाइकिल तो बहुत बड़ी बात हुआ करती थी, और जो अफसर अपनी साइकिल के ऊपर खुश होते थे या मोटरसाइकिल तो बहुत बड़ी जो है सहूलत समझी जाती थी और जिंदगी में सादगी थी, वो जब खत्म हुई और ये डॉलर की भरमार हुई तो मटेरियलिज्म आना शुरू हुआ। तो आहिस्ता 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 जब खासतौर के ऊपर मुशर्रफ दौर में जब सूद भी बेतहाशा ओपन कर दिया गया यहाँ पे हमारे मुल्क के अंदर, तो ये फिर यहाँ पे इन लोगों ने फैसला ये किया कि अब हमने जो है वो पैसे को अपना बाप बनाना है। ये दज्जाल का जो है वो इन्होंने उसको अपना बाप बना लिया, और उसको अपना बाप समझते हुए अल्लाह का वादा है कि रोटी रिज्क उसने देना है, जिसके जिस नसीब में है वो उसको मिलना है। उन्होंने उसको भूल के सिर्फ और सिर्फ अपने लिए नंबर 1 को कहते हैं जी माय लॉयल्टी टू नंबर 1, नंबर 1 अपने आप को कहते हैं, मैं अपने आप के बस। और ये बेसिकली कॉन्सेप्ट जो है मटेरियलिस्टिक कॉन्सेप्ट है। अमेरिकन सोसाइटी में जो मटेरियलिस्टिक कॉन्सेप्ट है वो आपको ये मिलता है कि मैं सबसे आगे, मैं सबसे पहले। ये कॉन्सेप्ट इनके अंदर जब आया तो इन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया हर चीज को। इन्होंने असास को, रवायात को और
इज्जत और जिल्लत के फर्क को, हर चीज को मिटा दिया, खानदानीपन को और तहजीब को, हर चीज को तबाह बर्बाद कर दिया। हर चीज सिर्फ दिखाने के लिए एक चीज रख दी और अंदर सिर्फ माल कमाने के लिए रख दी कि जी हमने माल कमाना है। और ये मैं जर्नैल साहिबान की बात करता हूँ, क्योंकि नीचे लोग सिर्फ इंतजार करते हैं कि हम वहां तक पहुंच जाएं तो फिर हम ये खाता खोलें, क्योंकि अगर उससे पहले चेक्स एंड बैलेंसेस इतने ज्यादा सख्त हैं कि अगर वो ये करते हैं तो पकड़े जाते हैं, तो अब जो है वो अब जर्नैल बन नहीं सकते। लेकिन जल बाजवा के दौर में ये रवायात भी आपने देखी कि ये भी शदीद तरीके से पामाल हुई। जब आपने इस वक्त मैं मिसाल देता हूँ जल फैसल नसीर की, जो इस वक्त DGC हैं, ये इनके ऊपर एंटी स्मगलिंग का जो है वो इंक्वायरी चल रही थी, लेकिन फिर भी इनको प्रमोट करके लगा दिया गया, जो है वो DGC लगा दिया गया। जो मेरे घर के ऊपर पहले जिसने अटैक किया था अरशद शरीफ शहीद की वालदा के ऊपर की तरफ से, जो अरशद शरीफ शहीद के कत्ल में जो नामजद मुलजम है ब्रिगेडियर फहीम रजा, उसको लोकल रैंक मतलब ऑनरी दे के ब्रिगेडियर बना दिया गया बाईपास करके। इस तरह की जो तकरीरियां जिस तरह पुलिस में हुआ करती थी उस तरह की तकरीरियां इन्होंने शुरू कर दी, तो आपके स्टैंडर्ड्स खुद ब खुद नीचे आना शुरू हो गए और पैसा पैसा ही सब कुछ जो है वो कंसिडर किया जाने लगा कि वो सबसे ज्यादा मुकद्दम है। तो जब पैसे की गेम इन लोगों ने उसके पीछे पड़ गए तो ये अपनी अकदार को खो बैठे। बड़ा पुराना ये सिलसिला है, हर दौर में इस तरह के इम्तिहान लोगों के पास आते रहे हैं, लेकिन ये डिजिटल एज में अब बात हम एक दूसरे तक कर पा रहे हैं। तुझको बताता हूँ, वो कहते हैं ना, आ तुझको बताता हूँ तकदीर उमम क्या है, शमशीर व सना अव्वल ताउस और रबाब आखिर। सारी सर्विस शमशीर व सना करते हुए जो है वो जनरल बनते हैं और फिर ताउस और रबाब की कहानी आती है। लेकिन वहां पे इनके पास इतने ज्यादा जो है वो इख्तियारात होते हैं कि उनका नाजायज इस्तेमाल करके बाय हुक और बाय क्रोक ये काम करना पड़ जाते हैं। और दूसरी बात जो आप कह रहे हो कि नफरत, तो इन्होंने कौन सी इलेक्शन लड़नी है कि इनको कोई फिक्र हो फाका हो यार। इनको सिर्फ इनको इस किस्म का कोई फिक्र नहीं है। इनको ना इदारे की ये फिक्र है, ना इनको अपनी फिक्र है, ना इनको कौम की फिक्र है। इन्होंने बस पाकिस्तान से बाहर अपने महलात और स्टेट्स खरीदनी है बेतहाशा। और इसमें कोई किसी किस्म का मेरे पास यहाँ पे, और मैं इंशाल्लाह खोलूंगा सारे के सारे, मैं यहाँ पे अभी सबूतों के साथ आपको बताऊंगा कि किस आर्मी चीफ ने अमेरिका में अभी क्या लिया और किसने ऑस्ट्रेलिया में क्या लिया है और किस जर्नैल ने किस जगह के ऊपर क्या चीज ली है। क्योंकि अब और कोई पीछे रह ही नहीं गया, इन्होंने कसर ही नहीं छोड़ी। बस ये हमारी जिंदगी का मकसद है, इन लोगों को हम एक्सपोज करेंगे क्योंकि ये तो बाज नहीं आ रहे जी। हमने सोचा था कि शायद इनको एहसास हो जाए। जी बहुत शुक्रिया आपका। जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आमिर इकबाल, अगर आप बहुत काइंडली शुक्रिया सर आपका। आपने कोई बात करनी है। माएँ तो सबकी साझी होती हैं, और ये बात अगर इस हद तक चली गई है कि माओं को भी नहीं छोड़ा जा रहा, और वो भी जिन लोगों ने इसी फौज की खिदमत की उनकी माओं को नहीं छोड़ा जा रहा, तो आम लोगों का तो कुछ भी नहीं है फिर। और जो आपने ये सारा डिटेल एनालिसिस दिया है, अगर ये इस तरह से है तो फिर तो ये मुल्क तबाही के दहाने पे खड़ा है, फिर तो ये मुल्क खत्म होने के दर पे है। ये इस तरह तो नहीं चल सकता। कितनी देर चलेगा? अब तो इमरान खान ने अवाम की आंखें खोल दी हैं। वो किसी ने लिखा हुआ था उसकी पिक्चर के नीचे कि ही हैज डन हिज जॉब, कि उसने अपना काम कर दिया है। तो फिर इसका मतलब है कि हम बिल्कुल तबाही के दहाने पे खड़े हैं। हमारे लिए ये, अगर पीछे जो बैठी लौट है, जो आप कह रहे हैं जर्नल्स के बाद जो लोग बैठे हुए हैं, वो भी इसी इंतजार में है कि जर्नल ही बनना है, उन्होंने मुल्क को नहीं ठीक करना या उन्होंने कुछ और नहीं करना, तो फिर तो तबाही है और कुछ भी नहीं है। आप ठीक कह रहे हैं आमिर इकबाल, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। ये बहुत अफसोस के साथ हमें ये बात जो है करनी पड़ती है, और इस अफसोस के साथ जो है ये बात हमें जो है वो आप सब तक पहुंचानी पड़ती है कि अब जो ये हालात बने हुए हैं उसके अंदर तो जो है अब हमें नाउमीदी तो जरूर नजर आती है, लेकिन नाउमीदी फिर कुफर है। इसलिए हम सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ेंगे और हम कुफर नहीं करेंगे, और हमारी उम्मीदें जो है वो सारी की सारी अल्लाह ताला से हैं, क्योंकि अल्लाह ताला देख रहा है और अल्लाह की लाठी बेआवाज है। और ये तदबीर करने वालों को नहीं पता कि सबसे बड़ा तदबीर करने वाला अल्लाह ताला खुद है, और जो वो तदबीर करेगा तो तुम लोग देखते रह जाओगे कि क्या होगा। इंशाल्लाह ये मैं भी यहीं पे बैठा हूँ, आप भी यहीं पे बैठे हैं, देख आखिर लीजिए। में ये दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपकी वालदा को खैर वफियत से रखे, इमरान रियाज खैर आमीन वफियत से वापस आए। आमीन। तो जिन लोगों की भी अबडक्शंस हुई हैं, जिनकी माएँ बहनें भाई, अल्लाह ताला उन सब की खैरियत करे। और इंशाल्लाह हम सब आपके साथ हैं।
बिल्कुल आपका जो नजरिया है उसके साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह आमीन। बहुत शुक्रिया आमिर इकबाल आपका, थैंक यू सो वेरी मच। स्टैंड विद पाकिस्तान क्या कहना चाहेंगे आप? अपना अनम्यूट कीजिएगा माइक। Assalamu alaikum, brother. Can you hear me? Yeah, I can hear you all right, yes. Brilliant. First of all, I would like to say that I'm really sorry to hear about your mother's situation and your rest of your family back in Pakistan. It is really sad, looking at what the situation is in Pakistan, considering what is going on by these most powerful people, But my question, brother, is to yourself is, what's actually going on with our nation? Why aren't people waking up? We live here abroad. We're overseas Pakistanis. We're born and bred here. For example, myself in the UK. We go out. We try, our best. We do protests here. We're trying to give all the support we can from here. But our nation is still asleep. People need to come out in bigger numbers, not like 10, 20,000 that have been coming out. May have been more. But why aren't we've got what, over 25 crore population or something like that back home, and not even 2% of people are coming out after seeing what's going on. What can these most powerful people do? If 22 million people come out in a decent city like Islamabad or main cities, what can these most powerful people do to them if there's a very big group of people out protesting? Yeah, fair enough, they need to be peaceful. They shouldn't do any violence, because in the end of the day, violence will damage our own country, and we don't want that, right? But why aren't our people coming out? That's the most bizarre thing to see. That they want to, fair enough, they want to vote for Imran Khan. Well, why are they so scared? What can these most powerful people do when you're out in such a big number? They can't do much. They can only do this when you're in smaller groups, right? And what's going on is, it's really, really sad. All this torture, and the human rights are literally none in Pakistan. It's very sad to see, all this situation. But brother, we stand with you. We are here. We're still, doing whatever we can do. And I really hope that your mother and the rest of your family is safe. Rest of the people that are in ISI custody, and they're in basically places that nobody know where they are. I hope they stay safe, and soon somebody stands up. It looks like there's literally no loyal generals in Pakistan at all. And the other thing also, I was thinking yesterday that when this latest army chief was selected, or when they were basically promoting him, they were saying, oh, Hafiz Quran. If you're a real Muslim, especially, I don't understand the point. If somebody's a Hafiz Quran who understands the Quran inside out, the meaning of Quran, how can they do such violence when our religion tells us that even if an enemy comes to your door, you invite them and treat them really well. You pay your gestures to them, right? So are these even Muslims, these generals that are sat? It looks like some sort of international, I don't know how to explain this, but it looks like these guys are not even Muslims. It's just some very high level kind of mafia from international establishment and all that is actually running that place right now, and they don't care about what happens to the people of Pakistan.
Well, brother, thank you for your kind words of support. Actually, what's happening in Pakistan is that 80%, almost 80% of the population lives in Punjab, and we Punjabis call ourselves pragmatic. But this is not pragmatism. This is actually begharti, which we are doing right now. Because if you do not speak up for your own rights, then you are letting others rule over you, like you like you allowed Ranjit Singh to rule over you, like you allowed the British royals the British East India Company to rule over you. So that is why, it's a very long discussion. But whatever you said, I've already answered most of it. But we have to stand up for our rights, and if we don't stand up for our rights, I'm standing up for my right now. I've been standing up for all of our rights, but today I'm standing up for my right. And if I have budged down today, it means that I'm not standing up for my right, and I'll be continued to be blackmailed throughout my life. So but Imran Khan says that gulami ki zindagi se phir maut behtar hai. Then I would like to die. In fact, if I have to live in incarceration, and whatsoever they're doing to my mother right now, and what they're doing to my chacha, who's a heart patient, himself a veteran, war veteran, is himself from 9 Baluch, Lieutenant Colonel Iftikhar Azam, a very great noble man. Whatever they're doing to his son, I think they should be ashamed of themselves. I think the army chief should be ashamed of himself, what he's doing. I think all of them should be ashamed of themselves, what they're doing. And if it is to pressurize me, and if it is to budge me, if it is to shut me up, I'm not going to shut up. You're sadly mistaken. I will keep on exposing you. I've already opened 4 new platforms. You've shut me down from Facebook, and you've shut me down from YouTube. I'll make 4 other platforms, and I'll bring the entire Pakistan on it. This is my life's mission now. This is what you want. You are giving me, you're fueling my motivation. That's what you're doing. And that's what I have to say. If I can put you to the backstage, stand with the PK. Thank you, Adil Bhai. Really appreciate your answer. And before I leave the group, I would just say that, I've been following you for a very long time. Stay strong, brother. May Allah give you the strength, especially in the situation you're in at the moment because of your family. So just stay strong. We are with you. We are with Pakistan. Inshallah, we will do whatever we can from our side to support you and support Pakistan and Imran Khan as well. And may Allah subhanahu wa ta'ala, bring peace back to our country, inshallah. Take care. Thank you. Thank you so very much, dear brother. जी आमिर, आप अनम्यूट कीजिएगा अपने आप को, क्या कहना चाहेंगे? आमिर, आप हमारे साथ इस वक्त लाइव हैं. आमिर, आप क्या कहना चाहेंगे? अनम्यूट करें अपने आप को पहले. सर अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. सर, एक तो बहुत अफसोस और कि आप हमारी वालिदा के साथ जो उन्होंने किया उठा लिया गया है. जी, शुक्रिया आपका. दूसरा सर, आपको बहुत काफ़ी अरसे से फॉलो किया हुआ है, तो आप बहुत रोज़ कोई ना कुछ नई खबर देते हैं, इल्म में इजाफा भी हो रहा है. तो अल्लाह आपकी भी ज़िंदगी दराज फरमाए और हमारी वालिदा की भी. आमीन आमीन. बहुत बहुत शुक्रिया आमिर आपका. सर, आमीन. पूछना चाहता कि आगे पीटीआई का क्या स्कोप आपको नज़र आ रहा है? इस हवाले से हमें बहुत फिक्र रहती है सर, पाकिस्तान की भी और पीटीआई की भी. आमिर, अपनी तरफ से तो ये पीटीआई को जो है वो तोड़ के मरोड़ के अभी बजट बस पेश होने वाला है 10 दिन के अंदर. उसके बाद केयरटेकर सेटअप ला के बाकी तमाम पार्टियों के ऊपर ये चढ़ाई करेंगे. सबके साथ यही काम जिस वक्त पीटीआई के साथ हो रहा है वो करने की कोशिश करेंगे. और उसके बाद जो है ये आगे चल के जो है ये इलेक्शन इंजीनियर करना चाहते हैं. अक्टूबर में इलेक्शन कराना चाहते हैं और थोड़ी बहुत पीटीआई को जो सीट्स दे के कहेंगे कि ये पार्टी गैर मकबूल हो गई है. ये इस वक्त जो है इनका प्रोग्राम चल रहा है. ये काम करना चाह रहे हैं इस वक्त. आपके सामने मैंने आपको ये बता दिया. दिस इज व्हाट द फ्यूचर होल्ड्स फॉर यू. अगर पाकिस्तानी, क्योंकि उनको नजर आ रहा है कि ये कौम जो है ये उठती नहीं है, बाहर नहीं आती, अपने हकूक के लिए बाहर नहीं आती, और जो उठता है तो उसकी माओ बहनों बेटियों को उठा लिया जाता है. जिस तरह मेरे साथ इस वक्त हो रहा है, आपके सामने लोगों को जगाने की कोशिश करता है तो उसको या उसके माओ बहनों बेटियों को उठा लिया जाता है, जो इस वक्त किया जा रहा है.
تو دہشت پھیلانا چاہتے ہیں اور اپنی بات منوانا چاہتے ہیں, اور یہ کام جو ہے اس وقت آپ کے ساتھ ہو رہا ہے. پاکستانی قوم اپنی آزادی اگر نہیں چھیننے کے لیے نکلے گی, اپنا جمہوری حق جو ہے استعمال نہیں کرے گی, رائٹ ٹو پیسفل پروٹیسٹ is your democratic right, peaceful protest آپ کا democratic right ہے. اگر آپ اس کو استعمال نہیں کریں گے تو یہ ظاہری بات ہے یہ معاملہ اسی طرح چلتا رہے گا. اور آپ کا بہت بہت شکریہ عامر. عزیزان من, آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ جو یہاں پہ بیٹھے ہو. میں آپ سے ریکویسٹ یہ کروں گا, بہت بہت شکریہ آپ جی, ویلکم جی. جو یہ ہیش ٹیگ فری عادل راجاز مدر اور ہیش ٹیگ پاکستان انڈر فیشزم جو ہے, اس کو آپ پلیز ٹرینڈ کریں. اس وقت آپ مجھے اس طرح سپورٹ کر سکتے ہیں, اور ہماری جو اسٹرگل ہے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کی, اس کے لیے آپ ہمیں سپورٹ کر سکتے ہیں. لنک آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ ہماری جدوجہد جاری رہے گی. میں نے ابھی کچھ لوگوں سے بات کرنی ہے بین الاقوامی کمیونٹی کے اندر, اس لیے میں اجازت چاہوں گا, کیونکہ امریکہ میں بھی جو ہے ابھی دن چڑھنے والا ہے, بلکہ شروع ہو گیا ہے. تو میں اس لیے آپ سے اجازت چاہوں گا. میں جو میری ایفرٹس ہیں, جو لابنگ ایفرٹس ہیں, میں وہ بھی کروں گا. اور میں پاکستان, میں صرف اپنی والدہ کے لیے نہیں بات کر رہا, میں پاکستان کی تمام جو میرے علاوہ بھی یہاں پہ جو ہیں وہ خواتین ہیں جن کو اٹھایا گیا, میری والدہ کے علاوہ بھی, ان کے لیے بھی بات کر رہا ہوں. بچی ہیں جن کو اٹھایا گیا ہے, جن کے بچے جو ہے وہ گھروں پہ بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں, ان کے لیے بھی میں بات کر رہا ہوں. اور یہ اس کے اوپر صرف ہم نہیں بات کرے, پوری دنیا بات کر رہی ہے. جو فیشزم پاکستان کے اندر ہو رہا ہے اس پہ پوری دنیا بات کر رہی ہے. اگلا سیشن جو ہے وہ ہم انگلش لینگویج کے اندر کریں گے, اور میں اس وقت تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھیے, اور پلیز ڈو کیپ آن سپورٹنگ می ان اینی وے پاسبل, جس طرح بھی آپ کر سکتے ہیں. فی امان اللہ.